थैंक यू सो मच कोसर जो जेंडर स्पेशलिस्ट है, और इसरार साहब ह्यूमन राइट्स कमीशन पाकिस्तान के कोऑर्डिनेटर, एंड ऑफ कोर्स आमना बाजी फॉर joining us. She is also working on domestic violence in the US. I am Rosina, working in National College of Arts, Lahore. So कोसर मैं आपकी तरफ आऊँगी. पहले सबसे पहले ये एक बेसिक सी डिस्कशन होगी डोमेस्टिक वायलेंस पे, कि इसमें हम ये चीज़ें डिस्कस करेंगे कि ये है क्या, इसके फॉर्म्स क्या है, फिर इसके सॉल्यूशंस क्या क्या हो सकते हैं. तो कोसर आपकी तरफ आऊँगी, तो थोड़ा सा हमें बता दें कि डोमेस्टिक वायलेंस है क्या बेसिकली, और इसके फॉर्म्स क्या क्या है, और किस तरह से हमें इसको टैकल करना चाहिए, या इसके क्या इफेक्ट्स है ऑन मेंटल हेल्थ. थैंक यू रोजीना. एक्चुअली आपने बहुत अच्छा और इम्पोर्टेंट टॉपिक उठाया है, जिसपे बहुत कम लोग हमारे मुआशरे के अंदर जो है ना बोलना पसंद करते हैं, या सुनना पसंद नहीं करते. तो जेंडर बेस्ड वायलेंस या डोमेस्टिक वायलेंस जो है उसका जो मतलब है, बेसिक सादा सा जो इसकी डेफिनेशन है, वो ये है कि आप किसी इंसान को जरर पहुंचाते हैं, या उसकी जो जज्बात हैं उनको ठेस पहुंचाते हैं. बेसिक सादा सा इसका जो है ना ये डेफिनेशन है. और इसके जो अक़साम है, या हमारे मुआशरे के अंदर मैं कहूँगी कि कौन कौन से इस तरह के जो है ना ऐसी चीजें हैं जिससे किसी फर्द में बच्चा भी आ सकता, बच्ची भी आ सकती, लड़के भी आ सकते, लड़कियां भी आ सकते, और खवातीन भी आती हैं, मर्द भी आते हैं. लेकिन अगर आप डेटा उठा के देखें, अब तक की जो सिचुएशन है पूरी दुनिया के अंदर, आप उसको देखें, तो इस मामले में बच्चे और खवातीन पे जो है ना तशद्दुद ज्यादा होता है, और इसका शिकार हो जाते हैं. एक एदाद शुमार के मुताबिक खवातीन खास तौर पे हर 3 में से 1 खातून तशद्दुद का शिकार है दुनिया में. और ये जो है ना मुख्तलिफ किस्म की होती है. घर के अंदर तशद्दुद होता है उन पे, खवातीन पे, घर से बाहर मुआशरे के अंदर, कम्युनिटी के अंदर, और फिर ममालिक के अंदर या पूरी दुनिया के अंदर मुख्तलिफ किस्म का तशद्दुद खवातीन के ऊपर और बच्चों के ऊपर होता है. तो हम जो है ना जिस चीज को आज फोकस करेंगे वो डोमेस्टिक वायलेंस के ऊपर हम फोकस करेंगे. और मैं चाहूंगी कि मैं बोलूं इस पे. वजह उसकी ये है कि कोविड-19 की वजह से जो हालात पैदा हुए हैं, उसमें जो है ना सारे ही लोगों को घर बैठना पड़ा है, और खासकर जो है ना मर्दों को, जो इस बात की वजह से कि उनकी तरबियत घर रहने की नहीं हुई है, जेंडर रोल्स की वजह से वो ज्यादातर बाहर वक्त गुजारते हैं और मजबूरन वो घर बैठ रहे हैं. तो ऐसे में वो मुर्तकिब हो रहे हैं तशद्दुद करने के, और जो अभी तक की रिपोर्ट्स आ रही हैं उसमें खवातीन पे ज्यादा और बच्चों पे तशद्दुद हो रहा है. तो पाकिस्तान में और खासकर गिलगित बल्तिस्तान में, जैसे कि आप लोगों को पता है कि ये वाला टॉपिक बहुत कम जो है ना इस पे बोला गया, या इवन रिसर्च हुई है. तो इस वक्त हमारे पास कोई ऐसा तादाद शुमार नहीं है कि कितनी खवातीन एग्जैक्टली जो है ना तशद्दुद का शिकार हैं, कितने बच्चे शिकार हैं. बहरहाल हम जो रिश्तेदार हैं उनसे सुनते आ रहे हैं, अपने दोस्तों से बातचीत होती है तो उनसे पता चल रहा है कि ये चीज हो रही है. और उसमें अक़साम की मैं आपको बता दूं, हम अगर देखा जाए तो हम सब से ये चीज हो भी जाती है और सह भी लेते हैं, और हम पे हो रहा भी होता है. और ये मुख्तलिफ नौइयत का होता है, एक सीवियर किस्म का होता है और एक जो है ना नॉर्मल होता है. लेकिन उस सब की जो है ना असरात इंसानी जिंदगी पे पड़ जाते हैं. तो मैं अक़साम की तरफ आऊंगी. अक़साम में जो है ना जो नॉर्मल की तरफ से मैं शुरू करूंगी. इमोशनल वायलेंस जिसे कहते हैं, साइकोलॉजिकल वायलेंस कहते हैं, जिसमें किसी फर्द को जो है ना कोई भी दूसरा फर्द उसको जो है ना उसके साइकोलॉजिकली उसको टॉर्चर करे, तशद्दुद करे. एक ये है. एक सोशल है, जिसमें जो है ना कोई भी फर्द दूसरे फर्द को सोशली उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाए, जैसे कि हमारे मुआशरे में है. और ये आपको पता है कि हमारे मुआशरे के अंदर खवातीन पे और बच्चों पे ज्यादा होता है कि आप सोशल रिस्ट्रिक्शंस लगाते हैं, घर बैठने की, उनको बात ना करने की, चुप रहने की,
اور ساتھ ساتھ اپنے خواتین کے اوپر یہ بھی ہوتا آ رہا ہے کہ لڑکیوں کو باہر نہ جانے کی بے جا پابندی کی، اور حالات یہاں تک پہنچتے ہیں کہ سوسائٹل کلچرل ان چیزوں کی وجہ سے ایون آنر کلنگ کے جو ہے نا، ایون ہمارے پاس واقعات ریسنٹلی ہمارے گلگت کے اندر ہی اس طرح کا واقعہ پیش آیا ہے، جس میں خیر لڑکا اور لڑکی دونوں کو جو ہے نا مارا گیا ہے، لیکن زیادہ تر تشدد کا شکار پھر بھی خواتین ہو جاتی ہیں۔ اور ساتھ ساتھ فزیکل، جیسے کہ میں نے کہا، اسی کے اندر آتا ہے کہ جی جسمانی طور پہ کسی کے اوپر تشدد یا ہرٹ کیا جاتا ہے، چاہے اس کے بھائی ہیں، اس کے جو ہے شوہر ہیں، باپ ہیں۔ اور ساتھ ساتھ اکنامک وائلنس ہے کہ نمبر 1 اس کو کمانے نہیں دیا جائے، چاہے لڑکا ہے لڑکی۔ اگر دیکھا جائے تو لڑکوں کو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، جنڈر رولز کی وجہ سے وہ کماتے ہیں، بلکہ ان کے اوپر ایک اوبلیگیشن بھی ہوتی ہے، کبھی کبھار بیجا پریشر ہوتا ہے، وہ بھی تشدد میں آ جاتا ہے۔ اور لڑکیوں کو اجازت نہیں ملتی، یہ پھر ان کے اوپر تشدد ہوتا ہے اول کمانے کی۔ اور جب کماتی ہے خواتین تو پھر وہ خرچ کرنے کی اس کو جو ہے نا پرمیشن نہیں ہوتی، اس کی مرضی کی۔ اس کے جو ہے نا انکم کے اوپر لوگ جو ہے نا چاہتے ہیں کہ گھر والے بھائی لے لیں یا باپ لے لیں یا گھر کے ماں بھی لے لیں، تو وہ اس کے انکم کو کنٹرول کرنے کی، ساس کی مثال لے لیں، کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ اور ساتھ میں پولیٹیکل، جس کے اوپر بہت کم بولا جاتا ہے، پولیٹیکل تشدد بھی ہے، اور اس پہ بہت ہی کم لوگ بولیں گے۔ اس کا یہ ہے کہ کسی بندہ یا بندی کو جو ہے نا پولیٹیکل لائف کے اندر پارٹیسپیٹ کرنا، اپنی مرضی کرنا اور اتھارٹی جو ہے نا جتانا نہ دینا بھی ایک قسم کا تشدد ہے، اور یہ بھی عام ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے نا آج کل بہت ایک مشہور عام بات ہوئی ہے، اور یہ کووڈ-19 میں بھی ہو رہا ہے، آن لائن ڈیجیٹل وائلنس ہے، جس میں لڑکیاں اور لڑکے دونوں ہی جو ہے نا اس کا شکار ہو رہے ہیں، لیکن لڑکیاں زیادہ اس کا شکار ہو رہی ہیں۔ تو اس کے لیے اگر تدابیر کی بات کریں تو میں یہ کہوں گی کہ ساتھ ہی بولنا ہے نا تدابیر یا I think we should just go around, then you can just. میرا خیال ہے بس اتنا کافی ہے۔ So yeah. ہاں، تھوڑا سا کوثر اس چیز پہ ہمیں بتا دے جو ایموشنل ابیوز کی آپ نے بات کی ہے، کہ میرے خیال سے یہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، لیکن اس طرح سے آئیڈینٹیفائی نہیں کر پا رہے کہ یہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ تو اس کے تھوڑے سے سائنز ہمیں اگر بتا دے کہ یہ جو ایموشنل ابیوز کرتے ہیں اس کے کیا سائنز ہوتے ہیں، کس طرح سے پتہ چلے گا کہ یہ ہم ابیوز کر رہا ہے ہمیں یا ابیوز ہو رہے ہیں۔ میرے خیال سے اس کو ہم صحیح طرح سے وہ نہیں کر پاتے۔ بالکل روزینہ، جب ہم کام کر رہے تھے لوگوں کے ساتھ، یا ایون جب ہم نے کام اس کے اوپر سٹارٹ کیا، تو مجھے خود پرسنلی ایڈمٹ کرنا چاہیے کہ ہم دوسروں پہ تشدد کر رہے ہوتے تھے اور ہمیں بھی خود بھی اندازہ نہیں ہو رہا ہوتا تھا۔ جیسے کہ ایک چھوٹی سی مثال میں اکثر دیتی ہوں اپنی ٹریننگز کے اندر، ابھی چونکہ میں اس سے تھوڑا سا ہٹ گئی ہوں، ڈائریکٹلی کام ہی کرتی، لیکن میں جب سیشنز لیتی تھی میں یہی کہتی تھی کہ نام لینا ایک جو ہے نا عام سی بات ہے ہمارے معاشرے کے اندر، برے نام رکھنا، اس کے ساتھ ساتھ اگر کسی بندے میں کوئی جسمانی نقص ہے اس کو جو ہے نا بار بار پن پوائنٹ کر کے اس کے ساتھ ساتھ اسپیشلی ہمارے معاشرے میں ایک یہ جو سائیکولوجیکل جو بات ہے، اس میں ڈفرینٹلی ایبل لوگوں کا میں نے دیکھا ہے، ان کی اس کمی کی وجہ سے جس حساب سے تشدد کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو اس میں بیسکلی جو تشدد کرنے والا یا والی ہے وہ اس کو بھی نہیں پتہ چلتا، اور ساتھ میں جو اس کا شکار ہو رہا ہے اس کو بھی۔ تو ایسے میں اپنا کنٹرول کسی کے اوپر جتانا، اس کو ڈی گریڈ کرنے کی کوشش کرنا، نام لے کے ان کو کوئی ماضی کی کوئی بری بات یاد دلا کے، یا ہمارے گھروں میں نارملی یہ ہوتا ہے کہ چھوٹوں کو جو ہے نا بولنے نہ دینا، ان کو اس اپنے لیول سے کم رکھنا، اور ساتھ ساتھ یہ مائنر قسم کے جو ہے نا تشدد میں شامل ہے۔ بڑے لیول پہ یہ ہے کہ مسلسل اس چیز کو جو ہے نا ایک لمبے عرصے تک اس کو رکھنا، جیسے خواتین شادیاں کر کے دوسرے گھر میں جاتی ہیں تو ان کو ماضی ان کے پیرنٹس کی جو ہے نا اسٹیٹس، ان کے جو ہے نا ماضی کی کوئی بھی غلطی یا کوئی بھی اور کمزوری اٹھا کے بار بار ان کو اس کا جو ہے نا تانے دینا، ان کو مینٹلی جو ہے نا ٹارچر کرنا، جس سائیکولوجیکل اس میں آ جاتا ہے، اور اس میں یہی ہے کہ لوگ چڑچڑے ہوتے ہیں۔ پھر اس پہ بھی سننا پڑتا ہے کہ چڑچڑی خواتین ہوتی ہیں، ہو رہی ہیں،
उसके इफेक्ट्स जैसे आपने पूछा बताया था, या किस तरह पता चलेगा? नंबर 1 चिड़चिड़ापन उसमें आ जाता है, उसके साथ साथ जो है ना रोना बार बार, अक्सर आपने खवातीन को देखा होगा बगैर रीजन के रोती हैं, तो भी ये इसमें आ जाता है। तो ऐसे में फर्द पे ही मुझे लगता है कि अभी इतनी उनकी जो है ना कैपेसिटी बिल्ड करने की जरूरत है, या उनको अवेयर करने की जरूरत है कि वो कब उससे मुतासिर हो रहा है या हो रही है, और वो कब उस जो है ना उसके अगेंस्ट में जो है ना उठ खड़े हों, और वो अपने लिए जो है ना प्रोटेक्शन का माहौल बनाएं। तो ये है। तो इसरार साहब मैं आपकी तरफ आऊंगी, तो आप ऑलरेडी इस पे प्रैक्टिकल या ऑन ग्राउंड काम कर रहे हैं। थोड़ा सा हमें जीबी के कॉन्टेक्स्ट में हमें थोड़ा सा बता दें कि डोमेस्टिक वायलेंस का क्या रेशियो है अब जीबी में, और क्या लोग विलिंग है इस तरह के केसेस को रिपोर्ट करने में, और कितने खवातीन या जो इससे मुतासिर है, जो विक्टिम्स है, वो इस तरह के केसेस को रिपोर्ट करते हैं? बहुत शुक्रिया कौसर साहिबा, आपने तो डिटेल में बात की आपने। देखिए, हम दो चीज़ें असल में बेसिकली देखते हैं जब हम वायलेंस की बात करते हैं, वायलेंस अगेंस्ट ह्यूमन या डोमेस्टिक वायलेंस की आप बात करें, तो एक तो थ्योरेटिकली और एकेडमिकली हमें क्लियर होना चाहिए कि ये है क्या चीज़। दूसरा, प्रैक्टिकल ग्राउंड में आते हैं तो हम हर केस में ये बात करते हैं कि केस टू केस वेरी करता है। हर केस की एक स्टोरी होती है, एक बड़ी स्टोरी होती है। आप उसको अगर पूरा स्टडी करें तो वो पूरी एक स्टडी आपकी होती है। एक केस के ऊपर आपकी पूरी स्टडी हो, उसमें आप उस केस के की कॉजेस पे आप बात करें, इफेक्ट्स पे बात करें, और उसके एंड तक शुरू से आखिर तक देखें तो पूरी एक स्टडी बन जाती है। हमारे यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में हमने देखा है, असल में बुनियादी तौर पर जो हमारी सोसाइटी का स्ट्रक्चर है, इसको समझना बहुत जरूरी है। ये है क्या चीज़? तो हम सोसाइटी को, अपनी सोसाइटी को हम कहते हैं ये ओरल सोसाइटी है, जुबानी लिसानी समाज। रिटन कल्चर नहीं है यहाँ, रिसर्च का कल्चर नहीं है, तो जो सदियों से चीज़ें चली आ रही है ट्रेडिशनल, उनको फॉलो करके लोग आगे चलते हैं। तो इस समाज के अंदर औरत का जो मकाम है आप देखें तो वो एक प्योर, जिसको कहें खालिसतन पिदरशाही जो निज़ाम है वो राइज है, जिसमें मर्द खुदा का नुमाइंदा है और औरत खुदा की बंदी है। ठीक है, वो खुदा का नुमाइंदा और खुदा की बंदी के दरमियान जो है ना, वो झगड़ा है। ये हमारी अजल से इस सोसाइटी के अंदर ये तय किया गया है कि औरत मर्द के बराबर नहीं हो सकती, उसका रोल भी नहीं हो सकता। वो कैसे डिसीजन मेकिंग में शामिल हो सकती है, पॉलिटिकल पार्टिसिपेंट उसकी कैसे हो सकती है, वो जो सारे काम मर्द करता है तो औरत कैसे कर सकती है? तो उसको हमारे यहाँ अच्छी औरत वो है जो ज्यादा जुल्म बर्दाश्त करे। उसको डिफाइन हम इस तरह करते हैं, हर वो औरत जो ज्यादा से ज्यादा जुल्म बर्दाश्त करती है वो बेहतरीन औरत है, और हर वो औरत जो ज्यादा से ज्यादा मर्द के काम आती है वो बेहतरीन औरत। तो जब ये आपकी डेफिनेशन हो, समाज इस चीज पे राजी है, इस चीज पे एग्री करती है, और उसके ऊपर तटका लगा है आपके रिलीजन का, आपकी तमाम चीजें उसको जब एंडोर्स करती है, और उसके ऊपर मुस्तजाद जिसको हम कहें एडिशनली आप देखें, आपका स्टेट का जो स्ट्रक्चर है वो भी उसको इंडोर्स करता हो, तो फिर वहाँ तो सूरत हाल बहुत गंभीर होती है। तो हमारे यहाँ ये सूरत हाल है। अब इस सूरत हाल में औरत उसको रिपोर्ट करना ही गुनाह समझती है कि वो कैसे कहे कि मेरे शोहर ने शाम को मुझे थप्पड़ मारा था। ये बात वो अपनी बहन के साथ शेयर नहीं कर सकती, वो अपने करीबी अजीज के साथ, अपनी सहेली के साथ शेयर करते हुए उसको शर्म आती है, क्योंकि वो ये समझती है कि अगर ये बात वो करे तो ये तो नॉर्म्स को तोड़ती है वो पूरी सोसाइटी की, तो ये तो बहुत बड़ा गुनाह हो गया। तो चीज़ है कि वो मैरिटल रेप की बात करे, वो डेली जो मेंटल उसकी अब्यूज होता है उसकी बात करें, साइकोलॉजिकल जो अब्यूज होता है, इकोनॉमिक अब्यूज होता है, ये सारी बातें तो पीछे रह गई। वो तो बुनियादी बात ही शेयर नहीं कर सकती कि उसका शोहर का बिहेवियर उसके साथ ठीक। तो औरत बुनियादी मजलूम है इस माशरे के अंदर। बच्चों को फिर कहीं ना कहीं प्रोटेक्शन मिल जाती है, बच्चे भी मजलूम होते हैं ऐसे कल्चर में पुरतशद्दुद। चूंकि मैंने एक आर्टिकल लिखा था, आपको अगर हो तो आप पढ़ सकते हैं उसको, साइकिल ऑफ वायलेंस
کہ یہ نسلوں سے یہ تشدد کا سلسلہ چلا آ رہا ہے تو یہ یہاں پہ رائج ہے. ہم نے یہ دیکھا کہ بہت ہی مشکل حالت میں جب سارا کچھ سر سے نکل چکا ہوتا ہے, وہ مینٹلی سٹیبل نہیں ہوتی ہے, وہ عورت بالکل ہی تمام چیزیں کراس کر جاتی ہے, اس کے ساتھ یہ ظلم ہو جاتی ہے, تو تب وہ آ کے رپورٹ کرتی ہے. میں ایک دو کیس اسٹڈیز آپ کے سامنے رکھوں گا تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ شادی ہوئی تھی اور یہ سیکنڈ وائف تھی اپنے شوہر کی, اس کے شوہر کے پہلے سے بڑے بیٹے تھے. تو اس خاتون کے ساتھ ہوا یہ کہ ان کے بچوں نے جو بچے بڑے ہو گئے وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے تھے اپنی سیکنڈ ماں کے طور پہ. تو اس کی 3 بچیاں بھی ہوئی, پھر بھی وہ ایکسیپٹ نہیں ہوئی. تو اس کا جو شوہر تھا, اس کے پہلی بیوی کے جو بچے تھے, لڑکے تھے, وہ اس کے اوپر فزیکل وائلنس کرتے تھے. تو اب وہ وائلنس کا اتنا لیول اونچا تھا, اس کے دانت بھی گرائے گئے تھے, اس کے بال بھی نوچے گئے تھے, یہ سارا کچھ اس کے ساتھ ہوتا رہا. اب آخر میں اس حد تک وہ سارا یہ سب بر کر رہے کہ چونکہ وہ سمجھ کی 3 بچیاں اس کی ہیں, اگر وہ چھوڑ کے چلی جائے گی تو یہ بچیاں رہ جائیں گی. ہوا یہ کہ آخر میں اس کو چھوڑ کے جانا پڑا. تو چلی گئی تو وہ چلے جانے میں بھی اس کی مرضی شامل نہیں تھی. اس کے جو شوہر کے پہلی بیوی کے بچے تھے, انہوں نے یہ ڈیورس کروایا تھا اس کو, یہ ہمیں ایز اے ماں ایکسیپٹ نہیں ہے, یہ یہاں سے چلی جائے. تو وہ شوہر ایجڈ بھی ہو گیا تھا تب تک, تو اس نے بچوں کی بات مانی اور اس کو ڈیورس دیا. جب وہ اپنے گھر میں گئی, بھائیوں کے گھر میں, تو بھائیوں نے کہا کہ یہ دوسری دفعہ تم طلاق لے کے آئی ہو, تو تم لعنتی کنٹرول نہیں ہوتا ہے, اور تم ذہنی طور پہ ٹھیک نہیں ہو, اور یہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے. تم جو ہے بد نصیب اور تم لعنتی ہو, تم جا کے دریا میں چھلانگ لگاؤ. وہ چھلانگ لگانے سے پہلے بہتر ہو کہ اپنی کسی کزن سے ریسکیو کر کے وہاں سے پھر گلگت لے کے آئے, اور گلگت میں وہ پھر ہمارے ساتھ ملی. اب اس ساری سٹوری میں دیکھیں, ہم نے جب اس کے ساتھ بیٹھ کے بات کی تو وہ واقعی سٹیبل نہیں تھی. وہ کیسے سٹیبل ہوتی؟ اب پہلی ڈیورس کی ایک کہانی تھی, پھر دوسری ڈیورس, پھر اس کے ساتھ جتنا تشدد ہوتا رہا سالہ سال تک. اب اس سارے میں وہ سائیکولوجیکل ڈس آرڈر کا شکار ہونا تو لازمی بات ہے, میرے ساتھ بھی ہوگا تو میں بھی ہو جاؤں گا. تو وہ جب ہو گئی تھی, اب ہمارے لیے 2 قسم کے چلے. ایک تو اس کے بھائیوں نے اس کو حصہ نہیں دیا تھا وراثت میں, وہ بالکل ہوم لیس تھی, اس کو شیلٹر چاہیے تھا. دوسرا یہ تھا کہ اس کے پاس کوئی سکل ایجوکیشن نہیں تھی, اس کو جاب چاہیے تھی, وہ جاب ہم کیسے ان ایجوکیٹڈ تھا. تیسری بات یہ تھی کہ گلگت جیسی سوسائٹی میں وہ اگر کوئی جاب کرے کے لیے ایک ایشو تھا. اور چوتھا بڑا ایشو یہ تھا کہ وہ کبھی ہنستی بھی کرتی تھی اور دیر تک بولتی رہتی تھی, تو اس کی مینٹل جو حالت ہے وہ بھی سٹیبل نہیں. تو اب ایک کیس کو ٹیکل کرنے کے لیے آپ کو 4-5 دیکھیں بہت ساری چیزیں آپ کو دیکھنی پڑتی. تو اس طرح کے کیسز میں مختصراً بات بہت لمبی ہو جائے گی, ایسے کیسز آتے ہیں ہمارے پاس. ابھی کل بھی میرے پاس ایک کیس آیا تھا, وہ خیر گھر میں نہیں ہوا تھا, وہ انٹیمیٹ اس کا وہ پارٹنر کی طرف سے, بوائے فرینڈ کی طرف سے تھا. وہ گلگت میں یہاں ایک ایشو تھا, ایک ایجوکیٹڈ خاتون تھی, اس کے ساتھ بھی یہ کس طرح کا ایشو تھا. تو ہمارے لیے ہم جب دیکھتے ہیں تو وہ بالکل ساری چیزیں جب سر سے نکل جاتی, اس حالت میں وہ ہمارے پاس آتی ہے. تو ایسے کیسز ہمارے پاس سال میں, اب لاسٹ ٹائم میں اپنے کمپلینٹس کا جو ڈیٹا میں کمپائل کر رہا تھا, کوئی کیسز آتے ہیں 10-15 یا 20 کے قریب, ایسے کیسز آتے ہیں. اس کے علاوہ کچھ ایسے کیسز بھی آتے ہیں جس میں کہا گیا کہ مطلب میرے اوپر تشدد تو ہوا, میں اس کو چھوڑ نہیں سکتی, درمیانی کوئی راستہ ہمیں بتائیں. اس طرح کے لوگ بھی آتے ہیں. تو اس طرح کے کیسز ہمارے پاس آتے ہیں, اور ہر کیس کی اپنی ایک سٹوری ہے, اور ہر کیس کے لیے ہمیں ایک پورا ادارہ چاہیے. مثلا اگر یہ مینٹل ہیلتھ کا کیس ہے, ہمیں ایک سائیکیٹرسٹ چاہیے, ہمیں اس کی کاؤنسلنگ کے لیے ایک چاہیے ادارہ, ہمیں اس کے شیلٹر کے لیے ایک ادارہ چاہیے. تو یہ سارا ایک ادارہ ایک مطلب چھت کے نیچے بیٹھ کے یہ ساری سروسز پرووائڈ نہیں کر سکتا, تو بے بس ہو جاتے ہیں. میں نے ایک کوشچن پوچھنا تھا. آپ نے ایک بات کی, وہ بہت اچھی بات کی, کہ کیونکہ ہمارے ایریا میں عورتوں کا گھر نہیں ہوتا ہے, کیونکہ اس کو پراپرٹیز میں رائٹس نہیں ملتی ہے,
اور ان کا کوئی اپنا گھر نہیں ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ ایک گھر سے دوسرے گھر سے تیسرے گھر میں ایسے لائک پھر رہے ہوتے ہیں، رائٹ؟ جب کسی کا ڈیورس ہو جاتا ہے، شادی نہیں ہو جاتی ہے، تو اس کے لیے ہم لوگوں کو لائک ان فیوچر کی ہو سکتا ہے کہ بہت ساری عورتیں ایسے ہوں جو ڈومیسٹک وائلنس میں رہتے تھے، ابھی وہ برداشت نہیں کر سکیں گے، وہ نکلنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے کیا رائے عمل ہوگا کہ ان کو کیا سٹیپ لینا چاہیے؟ کیا ان کو اپنے بھائیوں سے یا اپنے ہسبینڈ سے جب بچے ہوں گے تو ان سے پراپرٹی میں رائٹ لے سکتے ہیں یا اپنے پیرنٹس سے لے سکتے ہیں؟ ان کا اس میں کیا وہ منصوبہ ہونا چاہیے؟ اچھا، اس میں ایسا ہے کہ دیکھیں، ہم اگر اس کے حل کی طرف جائیں کہ ایسے کیسز آتے ہیں تو اس میں وجوہات کیا ہیں اور ان کا حل کیسے ہو سکتا ہے، تو ہم 3 چیزیں اکثر بتاتے ہیں ہیومن امپاورمنٹ کے لیے، ہم رائٹس کے پرسپیکٹو میں۔ وہ 3 چیزیں یہ ہے کہ ایک تو ایجوکیشن کے لیے ہمیں کام کرنا چاہے، وہ تو ادارے کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو مزید پھیلانے کی ضرورت ہے۔ دوسرا ہمارا ہے یہ جو اکنامک رائٹس، اور اس میں سرفہرست یہ ہے جو آپ وراثتی حق ہے، یہ تو ہمارا قانون بھی دیتا ہے، ہمارا مذہب بھی دیتا ہے، اس کو لیتی نہیں ہے خواتین۔ یہ ایک مردوں نے ایک وہ بنایا ہے، ایک ٹیبو بنایا ہے کہ کوئی خاتون اگر لیتی ہے تو وہ کوئی برا کام ہے، تو اس کو پھیلانے کی ضرورت ہے۔ یہ ہمارے جو جماعتی ادارے ہیں وہ بھی اس پہ کام کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی ایز اے سول سوسائٹی آرگنائزیشنز ہمیں اس بات پہ زیادہ زور دینا چاہیے کہ خواتین کا گھر ہونا چاہیے، ان کی پراپرٹی میں حصہ ہونا چاہیے۔ اور تیسری لاسٹ جو ہم امپاورمنٹ کے لیے سجیسٹ کرتے ہیں وہ پولیٹیکل پارٹیسپیشن ہے۔ پولیٹیکل پارٹیسپیشن ہوگی تو ان کو پتہ ہوگا کہ لیجسلیشنز کیسے ہوتی ہیں، پالیسیز کیسے بنتی ہیں، ان پالیسیز میں ان کے ایشوز ریفلیکٹ ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں۔ یہ پولیٹیکل اویئرنیس نہیں ہے ہمارے پاس، پارٹیسپیشن تو بعد کی بات ہے، اویئرنیس ہی نہیں ہے۔ اس چیز کو بھی پروموٹ کرنا چاہیے۔ یہ تینوں چیزیں آپ کی یہ بات کہ میں سمجھتا ہوں یہ بنیادی بات ہے کہ خواتین کا اپنا گھر ہونا چاہیے، اور اپنا گھر اس وقت ہوگا جب وہ اپنے وراثتی حق کو کلیم کریں گی اور اس کو لے لیں گی۔ اگر اس کو نہیں لیتی ہیں تو وہ ہوم لیس ہے۔ جتنی پاورڈ خاتون ہو، جتنی بھی ایجوکیٹڈ خاتون ہو، وہ اپنی سیلری اگر اپنے شوہر کو دیتی ہے، اپنے باپ کو دیتی ہے، اور وہ ایجوکیٹڈ ہونے کے باوجود اپنے پاس کوئی پراپرٹی نہیں رکھتی ہے، ایک شیلٹر نہیں رکھتی ہے، 2 کمروں کا گھر نہیں رکھتی ہے، تو وہ ہوم لیس ہے، اس کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ کوثر میں آپ کی طرف آؤں گی، تھوڑا سا ہمیں اس چیز پہ بتا دیں کہ ڈومیسٹک وائلنس کا بچوں پہ کیا اثر ہوتا ہے؟ اگر ایک گھر میں میاں بیوی آپس میں لڑتے رہیں تو ان کے بچوں پہ کیا اثر ہوگا اس چیز کا؟ کیا ان کو اس ابیوسو یا ٹاکسک ریلیشن میں رہنا چاہیے یا اپنے بچوں کے لیے وہ سیپریٹ رہ سکتے ہیں؟ جو معاشرتی طور پہ، خاص طور پہ ہماری خواتین کو ہنزا کے اندر یا باقی جگہوں پہ بھی ہم سے ایکسپیکٹ یہی کیا جاتا ہے کہ ہم خاموش رہیں، برداشت کریں، اور بچوں کے لیے جو ہے نا یہ چیز ہمیں برداشت کرنی ہوگی۔ لیکن یہ واقعی آپ نے بہت اچھا پوائنٹ اٹھایا کہ ہم نہیں جانتے کہ یہ برداشت کرنا اور اس چیز کو سہنا ہی بچوں کے اوپر بہت خطرناک اثرات مرتب کرتا ہے۔ ایسے میں جو ہے نا بچے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہی چیز اپنی باقی لائف میں جو ہے نا وہی چیز پریکٹس کر رہے ہوتے ہیں، وہ اپنے باقی لوگوں کے ساتھ بھی وہی رویہ ان کا ہوتا ہے، تشدد والا۔ اس کے علاوہ ہم نے دیکھا ہے کہ ظاہر ہے اگر باپ جو ہے نا ماں پہ تشدد کرتا ہے تو، یا ماں کبھی کبھار باپ پہ تشدد کرتی ہیں، تو وہ بچے بھی ڈائریکٹلی اس طرح کی بچوں کے اوپر بھی تشدد ہو رہا ہوتا ہے، سائیکولوجیکل، جیسے ہم نے بات کی۔ تو ایسے میں خوف، ڈر، ان کے اندر کانفیڈنس میں بہت کمی ہوتی ہے، بولنے میں، پڑھنے میں وہ ان کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے، اسکول کے اندر دیکھا ہے ہم نے۔ تو ایسے میں نارملی ہم یہی سجیسٹ کرتے ہیں کہ جیسے کہ اسرار نے بتایا ہے کہ اب تک کا جو ہمارا طریقہ کار ہے اس چیز کو ہینڈل کرنے کا، ہمارے اپنے سینیریو کے اندر جتنے بھی ادارے ہیں وہ خواتین کو فورس کرتے ہیں کہ وہ برداشت کریں، ادارے بھی، لوگ بھی، انسٹیٹیوشنلائز ہوا ہے یہ چیز۔ تو بجائے اس کے مجھے یہی لگتا ہے کہ اگر خواتین امپاور ہوں گی، ابھی کئی خواتین اس طرح ہیں جنہوں نے، ہم میں سے بھی کئی ایسے ہوں گے جو اس طرح کے جو ہے نا ماحول میں جب نہیں ایزی ہوا تو نکل گئے۔ فور ٹائم بینگ لوگوں نے برا بلا کہا ہوگا، لیکن الٹیمیٹلی یہی کرنا پڑتا۔
लेकिन इसका ये भी मतलब नहीं है कि हम इस चीज के लिए एडवोकेसी करते हैं कि लोग घरों में ना रहें, मोहब्बत से ना रहें, बल्कि हम ये कहते हैं कि ऐसा माहौल क्रिएट हो जिसमें सबकी इक्वल जो है ना स्टेटस, घर के अंदर बराबर स्टेटस मिले, चाहे लड़का है, लड़की है, बहू है, सास है, सब जो है ना सबका स्टेटस जो है ना वो सही रहे और मोहब्बत से रहे, तो बच्चों के ऊपर भी पॉजिटिव इफेक्ट्स होंगे, वो लोग भी बहुत अच्छे बड़े होंगे, उनकी स्टडीज बहुत अच्छी होंगी। हम कतन ये नहीं कहते कि घर टूटे लेकिन अगर हालात ऐसे हों तो मुझे लगता है कि इसरार साहब आपकी तरफ में आऊंगी, थोड़ा सा हमें लॉ का बताइए कि जीबी में डोमेस्टिक वायलेंस पे कोई इस तरह से लॉ है और इसका प्रोसीजर क्या है केस को रिपोर्ट करने के लिए, थोड़ा सा अगर हमें स्टेप्स बता दे कि ये करना पड़ेगा विक्टिम है। नेशनल असल में ऐसा है कि ये 18th अमेंडमेंट के बाद ये प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, उससे पहले ये नेशनल सब्जेक्ट था। नेशनल जब सब्जेक्ट था तो उस वक्त 2012 में एक कानून बना था, फिर पीपीसी और पीआरसीपी जो हमारे क्रिमिनल लॉ के हैं प्रोसीजर्स, उनके अंदर सेक्शंस मौजूद है कि वायलेंस उस हद तक हो जहाँ पे आप इंजरी हो या उसको बहुत ज़्यादा उस लेवल पे ले जाया गया हो जो नज़र आता हो, और या मेडिकल लीगो सर्टिफिकेट जो है वो लेने के काबिल हो सकें, तो लीगल प्रोसीडिंग होती है और उन प्रोसीजर्स के तहत होती है जो नेशनल हमारी पीपीसी पाकिस्तान पिनल कोड और सीआरपीसी के तहत होती है। लेकिन ये प्रोविंशियल सब्जेक्ट होने के बाद हमारे यहाँ अलग से कोई कानून नहीं बना। जैसे पंजाब में बना है ह्यूमन प्रोटेक्शन एक बिल है, और आप उसको देखेंगे तो खातून को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन दी गई है, और एक ऐप भी उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया है जिसमें खातून के साथ अगर डोमेस्टिक वायलेंस हो तो वो उस ऐप के ज़रिए अपनी मदद ले सकती है, तो वो जो है जाके रेस्क्यू भी करते हैं ऐसे विक्टिम्स को जो डोमेस्टिक वायलेंस के शिकार होते हैं। हमारे यहाँ बदकिस्मती से ये नहीं बनी है। हम इनको ये सजेस्ट करते रहे हैं कि आप एक तो ह्यूमन प्रोटेक्शन का एक बिल बनाएं, इस डोमेस्टिक वायलेंस को क्रिमिनलाइज करने की जरूरत है, इसको क्राइम नहीं समझा जाता है। हमारे यहाँ तो ऑनर किलिंग को भी क्राइम नहीं समझा जाता था, अब इस डोमेस्टिक वायलेंस का ही नतीजा है। इसकी जो वर्स्ट कंडीशन है वो ये है, ऑनर किलिंग है, सुसाइड है, रेप है, मैरिटल रेप भी उसमें शामिल, ये सारी चीजें होती हैं, और इसको क्राइम तस्वूर नहीं किया जाता है कि बीवी के साथ बंदा जो मर्जी कर ले, ठीक है, उसका हक है, उसकी निकाह में है। तो इस सारे सिनारियों को एक तो लॉ के अंदर हमें तब्दीली लाने की बहुत जरूरत है, एक प्रॉपर लॉ होना चाहिए अलग से। अलग से अगर नहीं बनता है तो हमने इनको ये सजेस्ट किया था कि आप अलग अलग सेक्शंस होती हैं, जैसे आप डोमेस्टिक वायलेंस की एक शक्ल जो है फोर्स मैरिज है, चाइल्ड मैरिज है, इसके खिलाफ एक कानून आप बनाएं। चाइल्ड प्रोटेक्शन का एक कानून यहाँ बना है, वो अच्छा कानून है, 2017 में बना था यूनिसेफ के, और उसमें उसकी टेक्निकल कमेटी का मेंबर भी था। इसी तरह ये आहिस्ता आहिस्ता जो सेक्शंस हैं मुख्तलिफ डोमेस्टिक वायलेंस की मुख्तलिफ शक्लें हैं, उन पे अलग अलग लेजिस्लेशन भी हो सकती है, लेकिन खालिसतन ह्यूमन प्रोटेक्शन एक बिल यहाँ लाने की जरूरत है। वी आर होपफुल कि अभी जो केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी, उसके बाद जो गवर्नमेंट आएगी इलेक्टेड, उसमें हम इस चीज को इनिशिएट करने में कामयाब हो सकेंगे। लेकिन अभी भी अगर कोई लीगल रेमेडी के लिए कोशिश करे तो उसके पास प्रोविजन मौजूद है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल कुछ भी नहीं है। ह्यूमन पुलिस स्टेशंस यहाँ बने हुए हैं, वहाँ पे कोई भी खातून जाके इसको दर्ज करा सकती है, या अगर किसी बच्चे पे हो तशद्दुद तो वो भी जाके दर्ज करा सकते हैं, और इसके लिए प्रोविजन मौजूद है हमारे पास। लेकिन ये रिपोर्ट नहीं होता है। आप देखें हमारे जितने भी ह्यूमन पुलिस स्टेशंस हैं, 2015 में हम एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे, हमें पता चला किसी ह्यूमन पुलिस स्टेशन में कोई केस नहीं आया है। उसकी भी फिर बहुत सारी वजूहात हैं, लोग सिस्टम के ऊपर रिलाई नहीं करते, उस पर भरोसा नहीं करते, ये एक वजह है। तो प्रोविजन तो मौजूद है, लोग अगर करें, अगर वो अपनी कंप्लेंट सबमिट कराएं, इवन वो अगर हमारे पास आते हैं, ह्यूमन राइट्स के इदारों के पास आते हैं, तो हम भी रेफर करते हैं ऐसे केसेस। तो कोर्ट्स के अंदर भी
हमारे यहाँ कोर्ट्स में एक अच्छी प्रोविजन है, जस्टिस ऑफ पीस कहते हैं। ये सेशन कोर्ट के अंदर अगर खातून अपनी एप्लीकेशन लेके जाए बगैर वकील के, तो गवर्नमेंट और जुडिशरी जो है वो बॉन्ड है उसको लीगल एड भी प्रोवाइड करेगी। और बाज़ दफ़ा अगर वहाँ से लीगल एड नहीं मिलती है तो उसको बार एसोसिएशन की तरफ रेफर किया जाता है, वहाँ से लीगल एड उसको मिल जाती है और फ्री ऑफ कॉस्ट वो अपना केस जो है वो परसू कर सकती है और सजा दिला सकते हैं। लेकिन एक बुनियादी बात मैं आपको बताऊंगा, इसमें बुनियादी चीज जो होती है वो रेस्क्यू करना होता है ऐसी कंडीशन में। तो वो पुलिस भी कर सकती है, पुलिस के पास भी ये इख्तियार है, और ये कोर्ट भी कर सकती है। उस विक्टिम को रेस्क्यू करना ये पहली शर्त है। उसके बाद फिर लीगल रेमेडी सेकंड है, बल्कि लीगल रेमेडी को हम थर्ड में रखते हैं। पहले उसको रेस्क्यू करना है, फिर उसकी साइकेट्रिस्ट के पास उसके इलाज कराने की जरूरत है, इसको जो ट्रॉमा से वो गुजरती है उसकी रिहेबिलिटेशन, साइकोलॉजिकल रिहेबिलिटेशन की जरूरत है। और तीसरे नंबर पे फिर लीगल रेमेडी कि उस ऑफेंडर को सजा मिलना वो तीसरे दर्जे पे है। पहले उसकी जिंदगी बचाना और उसकी जहनी सेहत को करना ये जरूरत है। मिस्टर इसरार, अगर हम लोग उसको रेस्क्यू करते, जैसे कि कोई ह्यूमन राइट्स के इदारे उसको रेस्क्यू करते हैं, राइट, पर हमारे पास गिलगित में ऐसी कोई जगह नहीं है, ऐसी कोई सेफ जगह नहीं है जहाँ पे हम उन विक्टिम ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस को रख सकते हैं। जैसे डीवी शेल्टर्स होते हैं, सेफ होम होते हैं, आई थिंक इस्लामाबाद, गिलगित वगैरह, पिंडी वगैरह में ज्यादा है, लेकिन गिलगित में ऐसा कोई इदारा नहीं है, गवर्नमेंट की तरफ से भी नहीं है और दूसरे इदारे की तरफ से नहीं है। सो मुझे ऐसा नहीं होता है कि रेस्क्यू करने, हम रेस्क्यू तो कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, पर उनके रखने के लिए जगह नहीं है। तो उसके लिए गवर्नमेंट या इदारा क्या इक़दाम कर रहे हैं? देखिए, इसकी मुख्तलिफ किस्में होती हैं। बाज़ केसेस में जब पुलिस रेस्क्यू करती है तो किसी भी इन्फ्लुएंसर रिश्तेदार के हवाले करती है, जिसको इस बारे में इल्म नहीं होता है पहले से। वो उसका चाचा होता है, मामू होता है, या कोई भी होता है एक्सटेंडेड फैमिली में। वो ये कहता है कि ये मेरी बच्ची है, मुझे नहीं पता था, अगर ये सूरत हाल ये पहले मुझे बताती तो मैं इसको प्रोटेक्शन देता। तो एक ये, इसको हम ज्यादा इनकरेज करते हैं क्योंकि वो ज्यादा प्रोटेक्शन में होती है। उसकी मजीद सूरत हाल बिगड़ने से वो बच भी जाती है। तो बहुत सारे केसेस में हमने देखा जुडिशरी भी, पुलिस भी उनके रिश्तेदारों के हवाले करती है। ये एक अच्छी सूरत है। उसके बाद सेकंड लेवल पे बाज़ केसेस में ऐसा होता है कि गांव के जो एल्डर्स हैं, जिसमें कोई नंबरदार साहब या वगैरह, वो भी अपनी सर्विसेज देते हैं, वो कहते हैं हम इसको रखेंगे, ये भी अच्छी सूरत है। बहुत कम ऐसे होते हैं जिसमें सिक्योरिटी का भी इशू होता है, थ्रेट्स होते हैं, लाइफ थ्रेट्स होते हैं, और वो हमारी कम्युनिटी में कम होता है। वो जब बहुत ज्यादा लाइफ थ्रेट हो और उनको पुलिस की प्रोटेक्शन में रखना हो तो ऐसे केसेस में उनको थाने में रखा जाता है या जेल के अंदर कोई अलग रूम देके वहां पे रखा जाता है, क्योंकि उन जगहों को ज्यादा प्रोटेक्टेड समझा जाता है। और तीसरी सूरत में हम बाज़ केसेस में लाहौर, इस्लामाबाद शिफ्ट कराते हैं अगर यहाँ उनको ज्यादा इशू हो तो। लेकिन ये बात कौसर और मैं उस दिन भी कह रहे थे कि यहाँ एक प्रोटेक्शन सेंटर या उसको कहें शेल्टर होम की जरूरत है गिलगित बल्तिस्तान में, और वो अंडर कंस्ट्रक्शन है। मैंने सीएम से बात की थी पिछले दिनों, वो कह रहे हैं कि हम अभी गवर्नमेंट से जाने से पहले वो कंप्लीट होगा तो हम उसको इनॉग्रेट करेंगे। अच्छा, ये तो बहुत बड़ी अच्छी खबर आपने सुनाई, क्योंकि काफी टाइम से हम लोग इस चीज के लिए बहुत ज्यादा एडवोकेसी कर रहे थे। ये वाहिद मतलब एक बहुत बड़ी नीड थी हमारी खवातीन की, खास तौर पे। तो चले वो कर रहे हैं, और इस सिलसिले में हमने काफी एडवोकेसी। ऐसा भी है कौसर, जो उस दिन असलम साहब बात कर रहे थे, एक बात अक्सर हमने देखा है, ये दोनों चीजें, एक तो डिस्कोर्स में हम थ्योरेटिकली बात करते हैं ना, तो एक्सपर्ट्स या रिसर्चर्स हमें बताते हैं कि किस चीज को ज्यादा प्रेफर करना चाहिए। एक हमारा प्रैक्टिकल होता है, हम ग्राउंड पे काम करते हैं, तो मैं जाके यूएसए में किसी एक्सपर्ट से कंसल्ट करके आके इधर काम तो नहीं कर सकता। इधर तो ग्राउंड रियलिटी में जो चीजें अवेलेबल है उस पर करना होता है। तो ये प्रोटेक्शन हाउस या शेल्टर होम वगैरह ये इनकरेज नहीं किया जाता है दुनिया में, इसलिए कि फैमिली तो जरूरत है, घर जरूरत है हम सब, सबसे बेहतरीन शेल्टर है। तो आपकी ये बात जो है अभी हमारे पास होना चाहिए। अगर हमारी रवायत कि हम खवातीन को उनका अपना घर बनाने के लिए एनकरेज करें तो हम इस चीज से बच सकते हैं, इस शेल्टर होम की
اس سے بچ کے ہم ان کو ان کے گھر میں ہی وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹڈ محسوس کر سکتے ہیں. گڈ کوشچن. جیسے ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے وہاں پہ عورتوں کی بہت زیادہ ابیوز ہوتی ہے, تو زیادہ تر ہم لوگ میلز کو بلیم کرتے ہیں, پر بہت سارے انسیڈنٹ ایسے ہوئے ہیں جہاں پہ عورتیں ہی انوالو ہوتی ہے عورتوں کو ابیوز کرنے میں. جیسے مدر ان لا ہوتا ہے, سسٹر ان لا ہوتا ہے, ایسے کو بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو انوالو ہوتے ہیں جو ان چیزوں کے, کیونکہ یہ ٹریڈیشنلی ایک وہ کلچر رہا ہے کہ ڈاٹر ان لاز آر ابیوزڈ بائی دیئر مدر ان لاز اور the other way around. So اس میں آپ کیا کہیں گے کہ اس میں کیسا لائک مینٹلی ایک عورت ابیوز ہوتا ہے جو اپنا گھر چھوڑ کے آ جاتی ہے کسی کے نئے گھر میں, اور وہاں پہ اس کو کیسا ٹریٹ کرنا چاہیے, ان کو کیسا اپنے گھر میں ماحول یا اس کو ایسے how do they give them her space to get involved in the new family and then she is not mentally tortured or stuff like she is not taunted because for her family or because of her financial status and stuff like that, or she's too much of outspoken so they're trying to make her quiet. نارملی ویسے دیکھا جائے تو یہ والی جو ہے نا سچویشن بہت زیادہ ہمارے وہاں ہے, چاہے وہ گلگت بلتستان ہے, پاکستان ہے, ساؤتھ ایشیا کے اندر بھی. تو اس میں جیسے کہ اسرار نے کہا تھا کہ سب سے بڑا ایشو ہی یہی ہے کہ خواتین کو اپنا گھر چھوڑنا پڑتا ہے, وہ آلریڈی جو ہے نا بے گھر ہوئی بھی ہوتی ہیں. تو ایسے میں وہ دوسرے گھر میں آتی ہے تو وہ ولنریبل ہوتی ہے. اگر آپ مجھ سے پوچھیں ہم کس چیز کے لیے کہتے ہیں, تو اس میں سمپلی یہی کہتے ہیں کہ اصولاً اس کو جو ہے نا اتنی اس کے پاس سے ہونی چاہیے, اس کا کیا مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ اس پوزیشن میں جاتی ہے. ایک ہی مسئلہ ہوتا ہے, لوگ جو ہے نا بہت مٹیریلسٹک ہمارے ہو گئے اور شروع سے ہیں, زمین کی قدر ہے, زمین کی ویلیو ہے. مرد کے پاس یا ایون وہ جو لوگ وہاں پہ, کیونکہ وہ ان کے گھر آئی ہوئی ہے تو اس کا آلریڈی اسٹیٹس کم ہوا ہے. تو ایسے میں جب اس کے پاس کوئی ریسورس نہیں ہوگا یا مٹیریل ریسورس لے لے, فائنینشیل کوئی ریسورس لے لے, نہیں ہوگا تو وہ یہ ساری سچویشن ہوگا بھی تو وہ سچویشن دیکھے گی, کیونکہ آلریڈی معاشرے نے یہ چیز طے کی ہوئی ہے کہ خواتین کا اسٹیٹس لو ہوتا ہے. اور دوسری بات, خواتین ہم اکثر یہی کہتے ہیں کہ ہمیں ابھی جو حالات ہیں اس میں اگر دیکھا جائے تو زیادہ جو ہے نا ایشوز خواتین کو خواتین سے ہیں. اور ایون ہمیں بھی ڈیولپمنٹ کے اندر یہی نظر آتا ہے کہ ہمیں بھی, جیسے کہ ابھی عورت مارچ ہوا تھا تو کئی خواتین باہر نکلی کہ جی آپ لوگ کیا بات کر رہے ہو, ہم تو بڑی عزت میں ہیں, آپ جیسی خواتین نہیں بننا چاہتے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خواتین کی تربیت بھی تو اس معاشرے نے کی ہے نا, پیٹریارکل معاشرے نے اس کی تربیت کی ہے, تو وہ بھی وہی بن گئی ہیں. اور وہ سمجھتی ہیں کہ وہ جب تھوڑا سا اس کے پاس پاور, اب دیکھیں کہ ساس بننا, یا ایون میں اپنی ماں کی بات کرتی ہوں, ابھی میں لکھنے والی تھی, مجھے موقع نہیں ملا, بہت زیادہ بزی تھی, کہ جینڈر فلوئڈٹی اس کو کہتے ہیں کہ عورت جو ہے نا جب بیٹی ہوتی ہے تو اس کا سٹیٹس کیا ہوتا ہے ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. ماں بن جاتی ہے, اس کا سٹیٹس کیا ہوتا ہے, امپروو ہو جاتا ہے, تھوڑا سا اوپر چلی جاتی ہے, وہ مردوں کے برابر آلموسٹ چلی جاتی ہے. اس کے بعد وہ پھر ایجڈ ہو جاتی ہے تو اس کا سٹیٹس تو کمپلیٹلی مردوں والا ہی ہوتا ہے. میرے گھر میں اگر دیکھیں تو میری امی زیادہ فیصلے کری ہوں گی, تو کچھ لوگ ہمیں یہ کہتے ہیں کہ آلریڈی آپ کے گھر میں فیصلے خواتین کرتی ہیں, تو آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ کس لیول پہ بیٹھی ہوئی ہے. آیا وہ بہو ہے جو فیصلے کری, یا میری ماں ہے, میری ماں کرے گی. وجہ اس کی یہ ہے کہ اس کو معاشرے نے وہ سٹیٹس آلریڈی دیا ہے. ہاں اگر کسی جس کے بچے اور اسپیشلی لڑکے نہ ہو, اس کی حالت پھر دیکھیں کہ کیا وہ اس لیول پہ پہنچ جاتی ہے. تو وہ جینڈر فلوئڈٹی کے اندر آپ کو سمجھنا پڑتا ہے کہ اس کی جو ہے نا اس کا سٹیٹس کیا ہے, وہ کہاں رینک کرتی ہے گھر کے اندر, معاشرے کے اندر. تو وہ ظاہر ہے جب وہ اس کے پاس پاور آتے ہیں تو کوئی بھی جس نے دیکھا ہے کہ پاور کس طرح استعمال ہوتا ہے تو وہ ویسے ہی پاور استعمال کرنا شروع کر دیتا ہے یا کر دیتی ہیں. تو خواتین بھی مرد بن جاتی ہیں. ایسے میں مرد صرف ہم جنسی لحاظ سے نہیں کہتے, مرد ہم نے جو ڈیفائن کیا ہوا ہے وہ مینٹل ہے, جس میں خود کو جو ہے نا اعلیٰ سمجھنا, ڈیسیجن میں اپنا حق سمجھنا, ایکسپلوئٹ کرنا حق سمجھنا, اس کو ہم مردانگی کہتے ہیں. ادروائز اگر ایک مرد ہے اور اس کے اندر زیادہ ہمدردی والا جذبہ ہے, اس کے اندر بہت محبت شفقت والا جذبہ ہے, تو مجھے لگتا ہے کہ وہ کبھی کبھار خواتین کو ڈیفینڈ کر رہا ہوتا ہے اور وہ اسپیس دے رہے ہوتے ہیں. کئی دفعہ خواتین جو ایون پڑھی لکھی آپ خواتین دیکھیں کہ کئی پڑھی لکھی خواتین ہمیں مطلب برا بلا کہتی ہیں, ہم جیسی خواتین کو ٹیگ کرتی ہیں, لیبل کرتی ہیں.
तो ये भी वायलेंस है ना। तो आप देखें कि ना सिर्फ घर के अंदर बल्कि मुआशरे में भी आपको ऐसी, क्योंकि उन्होंने देखा हुआ है कि वो जब ऐसा सर्टन बिहेव करेंगी खवातीन तो वो इज्जत पाएंगी मुआशरे में भी। और अपने आप जब ऑफिस में ही देख लें कि ऑफिस में कई खवातीन आपको जो है ना बताएंगे कि यार आप क्या हमेशा इस तरह की बातें कर, ऐसा नहीं है, मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ है। आपको जो है ना हर डिस्कशन में ये नजर आया कि नहीं नहीं अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ मेरे भाई बाप सब ठीक है, कहीं नहीं होता, आपको कहाँ नजर आता। तो असल में मसला ही यही है कि हम एक बड़े पिक्चर को नहीं देखते और रिलेट नहीं करना चाहते और एक उस इल्यूजन के अंदर रहना चाहते हैं कि जिसमें सारा कुछ, और हमें कहा जाता है और स्पेशली पाकिस्तान में ये बहुत ज्यादा कहा जाता है गिलगित बल्तिस्तान में कि आप पॉजिटिव पहलू, और हमारी कम्युनिटी में तो कुछ ज्यादा ही, क्योंकि आप डाइवर्स हो, डाइवर्सिटी पे यकीन रखो, आप जो है ना इंटेलेक्चुअल सोचो, अच्छा बोलो, अच्छा बताओ, अच्छा दिखाओ, अच्छे कपड़े पहन के सारी चीजें, मतलब इवन ये भी कहा जाता है कि बाहर निकलते हुए जो हम तैयार श्यार होके जाते हैं। और अगर आप कराची इस्लामाबाद की तरफ हमारी कम्युनिटी में जाए तो वहाँ कुछ ज्यादा ही, और अभी हालात ये हैं कि वहां से हमें खबरें आ रही है, मैं इसरार को भी बता रही थी कि इंतहाई किस्म की जो है ना वायलेंस वहां हो रही है। हमारे यहाँ कम्युनिटी फिर भी विजिलेंट होती है, वो देखते हैं कि कुछ हो रहा है नहीं, एटलीस्ट वो रिस्पॉन्सिबल हो जाते हैं। लेकिन आप जब शहर जाते हैं वहां कोई जानने वाला नहीं है, कोई आपके पास इस तरह का नहीं है, तो वो और भी जो है ना इस तरह के कॉन्सिक्वेंसेस खवातीन को देखने पड़ते हैं। और इसमें मर्द और खवातीन, बिल्कुल मैंने जो अभी तक के केसेस देखे हैं उसमें तशद्दुद खवातीन भी कर रही है, जो है ना सास करिए या जो आपकी जो है ना सिस्टर इन लॉ है, नंद है, वो करिए, या आपकी जेठानियां एक दूसरे के साथ इस तरह का इशू है तो उसमें चल रहा होता है। और उसमें बिल्कुल मैं नहीं कहती कि खवातीन पीछे हैं, या हम, हो सकता है हमसे भी कई दफा इस तरह की चीजें होती है जाने अनजाने, लेकिन ये है कि अगर आप जानते हुए कर रहे हैं तो फिर मतलब जब आप जान गए हो तो फिर आपके लिए जो है ना वो फिर एक्सेप्टेबल नहीं होना चाहिए इंडिविजुअली। इसरार साहब, मेरा अगर हम देखें तो हुंजा में जो हमारी कम्युनिटी इंस्टीट्यूशंस है तो वो मोस्टली ये केसेस डील कर रही होती, जो आर्बिट्रेशन बोर्ड है, लाइक डोमेस्टिक वायलेंस जो भी केसेस है, तो उसके अंदर जो वो पैनल या जो भी उनके मेंबर्स होते हैं, आई डोंट थिंक सो कि उनमें लॉयर्स या जो लॉ को समझने वाले या इस तरह के, शायद कुछ लोग होंगे या मोस्टली नहीं होते उस तरह से। तो क्या जो हमारी कम्युनिटी इंस्टीट्यूशंस है वो ह्यूमन राइट्स या फिर जो लीगल फोरम्स है उनसे कोई रिकमेंडेशंस या इस तरह की चीजें लेते हैं, एडवाइस ले लेते हैं कि वो केसेस को कैसे डील करेंगे? जी, ये बहुत अहम सवाल आपने पूछा है। हम इसी का रोना रोते हैं। उससे पहले मैं ज़रा थोड़ा सा जो कौसर साहिबा से आपने पूछा था, मैं और हमारे दोस्त जो हमारी तरह के की सोच रखते हैं, हम अक्सर कहते हैं हमारे यहाँ खवातीन भी मर्द बनना चाहती है। हमें मर्दों को खवातीन बनाने की ज़रूरत है कि हम खातून बनकर सोचें। तो जब तक हम खातून बनकर नहीं सोचेंगे तब तक ये चीजें नजर नहीं आएंगी। ये जो खवातीन के लिए हमारे साथ कुछ नहीं होता है, बहुत कुछ होता है, वो चूंकि गैरत का तकाजा है उसको छुपाना है। इसी तरह आप देखें जो खातून दूसरी खातून पर जुल्म करती है उसके अंदर एक मर्द छुपा होता है, क्योंकि वो जो पावर स्ट्रक्चर है उसके अंदर मर्द ने उसको बताया है कि पावर को इस तरह यूज करना है, तो उसको मौका मिलता है तो वो मौका हाथ से जाना नहीं देती है। तो सास चूंकि पहले वायलेंस का शिकार हो चुकी होती है इसलिए वो बहू को वायलेंस का शिकार करती है। ये साइकिल ऑफ वायलेंस भी है इसके अंदर। ये जो आर्बिट्रेशन की आप बात करें इस पे तो मैं रोता हूँ। मुझे अब लास्ट टाइम हम कोई वाइट पेपर इस पे हम छाया करना चाह रहे थे। मैं चाहता हूँ कोई बात अगर हमें मौका मिले तो जाके हम उनके हाई अप्स को ही बता दें जनाब ऐसे नहीं होता है, पैरेलल जुडिशरी आप नहीं बना सकते, अनस्किल्ड और आप अनप्रोफेशनल लोगों के साथ मिलकर कैसे बना सकते हैं, ये बिल्कुल एक प्रोफेशनल काम है। आपने गांव के एक टीचर को लाके आर्बिट्रेशन का चेयरमैन बनाया है जिसको किसी चीज का शुद्ध बुद्ध नहीं है, वो ह्यूमन राइट्स की अलिबे से वाकिफ नहीं है, वो ह्यूमन राइट्स को नहीं जानता, वो दुनिया के स्टैंडर्ड्स के वाकिफ नहीं है। वो तो वही करेगा जो गांव में ऑलरेडी जो खातून के साथ दूसरा मर्द करता है, और ये होता रहा है। ये जो मैंने केस स्टडी आपके साथ शेयर किया शुरू में, इसको बिगाड़ने में वहां की आर्बिट्रेशन का बड़ा हाथ था।
ہمیں یہ بتایا, انہوں نے کہا کہ اس سے زیادہ تم کیا مانگتی ہو, تم کوئی آوارہ خاتون ہو, تم جا کے جو مرضی کرو گی, ایسا نہیں ہو سکتا, ہم ایک کمیونٹی ہے, آپ کو ہماری بات ماننی پڑے گی. یہ نصیحتیں ان کو آربیٹریشن والوں نے کی. تو انہوں نے ہزاروں کیسز بگاڑ کے جب ان کو چھوڑ دیتے ہیں, اور آخر میں چونکہ ان کے پاس جوڈیشل پاور بھی نہیں ہوتی ہے تو یہ کسی کو سمن بھی نہیں کر سکتے, سزا بھی نہیں سناتے. آربیٹریشن میں طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جو دونوں پارٹیز ہوتی ہیں ان کی میوچول انڈرسٹینڈنگ سے وہ بیچ کا کوئی راستہ نکالتے ہیں. اب ایسے میں ایک وکٹم ہے, ایک اوفینڈر ہے, اوفینڈر کو سزا چاہیے تو سزا دینے کا اختیار ان کے پاس نہیں ہے, تو یہ وہاں آ کے اوفینڈر کو شاباش دے کے بیچتے ہیں, اگلی دفعہ وہ اوفینڈر پھر دوبارہ کرتا ہے. یہ خطرناک صورتحال ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ یا اس آربیٹریشن کو سول کیسز تک محدود کرے, جس میں کوئی زمین کا تنازع ہو, کوئی ڈسپیوٹ ہو تو اس کو حل کرے. ڈومیسٹک وائلنس کرمنل اس میں آتا ہے. یہ ایک آربیٹریشن والا یہ کوئی میچول نہیں ہے. میں نے ایک بندے کا یہاں دانت توڑا تو میرا اس میں پیپل انڈرسٹینڈنگ ہو, میں کرائم کرتا ہوں تو مجھے تو سزا چاہیے رول کے مطابق. اب میرے اور اس کے درمیان صلح کراتے ہیں تو اس کا مطلب مجھے تو شہ مل گئی, میں اوفینڈر ہوں, تاکہ میں دوسرے بندے کا بھی دانت توڑوں. تو یہ بہت خطرناک, یہ بہت باریک ایک تھن لائن ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. جی اس چیز کو میں بھی بالکل انڈورس کروں گی. میری اپنی لائف کے اندر نو ڈاؤٹ میں بہت رسپیکٹ کرتی ہوں, انہی اداروں کی وجہ سے ہم لوگ اس لیول پہ پہنچے. کئی لوگ پھر یہی کہتے ہیں کہ یار انہی اداروں نے آپ کو پالا پوسا. بالکل اس چیز سے ہمیں انکار نہیں ہے, لیکن ایسا نہیں ہے کہ ہم اپنے اداروں کی بہتری کے لیے بات نہ کر سکیں. انہی اداروں نے ہمیں پڑھایا ہے, ہمیں اویئرنیس دی ہے, ہمیں اس لیول پہ پہنچایا ہے, تو ہم انہی اداروں کو مزید بہتر بنانے کی بات کریں گے. ہماری کوئی دشمنی نہیں ہوتی, لیکن بالکل ایگری کروں گی کہ کئی کیسز, تقریباً کئی کیسز میں نے دیکھا ہے کہ جو بھی کام ہوتا ہے وہ خواتین کے اگینسٹ جاتا ہے, ان کو مجبور کیا جاتا ہے, ان کو پھر وہی کیس دوبارہ ان کے پاس چلا جاتا ہے. اور کئی دفعہ میں نے دیکھا ہے, ابھی تو پھر بھی تھوڑے بہت حالات بہتر ہو گئے, بیچ میں ہمارے کچھ ججز, وکیل وغیرہ لوگوں نے جو ہے نا آربیٹریشن بورڈ جوائن کر کے تھوڑے بہت پھر بھی SOPs ٹائپ کچھ بنائے ہوں گے, لیکن جو پرائیویسی رکھنے کا جو پورا علاقہ جان رہا ہوتا ہے کہ جو پروسیڈنگز ہوئی, جو باتیں ہوئی, جو خواتین کے ایون کئی باتیں ایسی, ایون مردوں کی بھی کئی باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ بتانے والی پوری دنیا کو نہیں ہوتی ہے, تو وہ پورا جو ہے نا یہ سلسلہ چل رہا ہوتا ہے, الٹا ان کو جو ہے نا اسٹریس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ایسے میں میری یہی گزارش ہوگی کہ کیوں ہم اپنے سرکار سے اتنا خوف کھاتے ہیں, کیوں ڈرتے ہیں, یہ میں کہوں گی, لیکن میں خود ہی خوف زدہ ہوں. میں نہیں جاؤں گی کبھی بھی عدالت کو, بہت برا سمجھا جاتا ہے, لیکن ابھی کئی خواتین ایکسس کریں کہ جہاں ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہو تو جو ہے نا وہ جائیں اور اپنا جو ہے نا, ابھی دیکھیں پولیس کی بات ہوئی تو کئی دفعہ ہم نے سیشنز رکھے, اسٹار بھی موجود ہوں گے ان سیشنز میں. خواتین کہتی ہیں کہ خواتین پولیس کہتی ہیں کہ نہیں آتی ہیں خواتین, اور جب آتی بھی ہیں تو وہ یہ کہتی ہیں کہ اس بندے کو جب ہیرسمنٹ کوئی کیس ہوتا ہے یا کوئی اور کیس ہوتا ہے تو مار پیٹ کے وہ جو ہے نا معاملہ رفع دفع کرے, لیکن FIR یا ہمارا نام بیچ میں نہیں آنا چاہیے. کوئی مطلب یہ تو کمپلیٹلی انلیگل چیز ہوئی کہ بس ڈائریکٹ جو ہے نا پولیس اس کو اس طرح ہینڈل کرے. تو بہت سارے مسائل ہیں, اور سارے مسائل کا جڑ ہی یہی ہے کہ بالکل انیکویلٹیز ڈیپ روٹیڈ ہیں, جیسے اسرار نے کہا تھا, اور یہ ادارے بھی بالکل اسی پیٹرن پہ کام کریں, اور اس کو مزید اسی طرح مجھے لگتا ہے کہ چلے گا اس طرح آگے. میرا کوشچن ہے ابھی میرا کوشچن ہے سوسائڈ کے بارے میں. انڈیا میں کیسز ہو جاتے ہیں جہاں پہ لڑکیاں جو ہے نا خودکشی کرتی ہیں, جو شادی شدہ ہوتی ہے, جو خودکشی کر رہے ہوتے ہیں. بہت سارے ایسے ہوتے ہیں جو ڈومیسٹک وائلنس کے وکٹم ہوتے ہیں, لیکن جب بھی وہ ادارے میں چلے جاتے ہیں یا کسی بھی اس میں چلے جاتے ہیں, پولیس وغیرہ میں چلے جاتے ہیں, تو پھر ہمارے جو لوگ جو ہے نا وہ درمیان میں آ جاتے ہیں, صلح کرا دیتے ہیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ الٹا جس نے خودکشی کی ہے اس کے بارے میں غلط خبر سنانا سٹارٹ کرتے ہیں. تو اس میں تو جو بندہ جن کی وجہ سے وہ مر چکی ہے, تو ادھر کوئی بھی جسٹس کا سسٹم نہیں ہے. آئی تھنک پورے گلگت بلتستان میں نہیں ہے. سو اس کے بارے میں آپ لوگ کیا کہیں گے کہ اگر کسی کوئی خودکشی کرتا ہے تو ایسا کیوں نہیں ہوتا ہے کہ ہیومن رائٹس کے لوگ جو ہے نا
وہ لوگ FIR کٹا دے. اگر گاؤں کے لوگ نہیں کرا سکتے ہیں یا اس کے ہسبینڈ وغیرہ نہیں کرا سکتے ہیں تو ہیومن رائٹس والے جو ہے نا انوالو ہو کے جہاں پہ خودکشی ہوتی ہے اور اسپیشلی ڈومیسٹک وائلنس کی وجہ سے جو خودکشی ہوتی ہے تو وہ لوگ وہاں پہ انوالو ہو جائے. اچھا، اس میں اصل میں لیگل پھر چیزیں آ جاتی ہیں نا کہ ہمارے یہاں دیکھیں سوائے چند کرائمز کے باقی کرائمز کے اندر کمپلیننٹ کا ہونا ضروری ہے. اسٹیٹ اون نہیں کرتی ہے. یہاں ہیومن رائٹس تو پارٹی بن ہی نہیں سکتی نا، وہ تو سپورٹ میں کھڑی ہوتی ہے. وہ بہت کم کیسز میں پارٹی بنتی ہے ان کی لیگل نوعیت کو دیکھتے ہوئے. اب یہاں پھر لیگل ایشوز آتے ہیں. اب دیکھیں یہ جو آنر کلنگ کا معاملہ تھا، اس میں ایک لا ہے دیت لا، جس کے تحت ایسا ہوتا تھا کہ ایک بندے نے اپنی بیٹی کو قتل کیا تو اس کی کمپلیننٹ پولیس کسی کو تو بنانا ہوتا تھا لیگلی، تو وہ بناتے تھے اس کی ماں کو. جب ماں کمپلیننٹ بنتی تھی، شوہر اوفینڈر ہوتا تھا، وہ ایکیوزڈ ہوتا تھا، وہ جب جیل میں ہوتا تھا تو جیل سے وہ پیغام بھیجتا تھا کہ دیکھیں آپ نے اپنے شوہر کو تو جیل میں ڈال دیا تو یہ کیا ہوا، تو وہ اس کو معاف کرتی تھی دیت لا کے تحت. تو اس طرح وہ جو اوفینڈر ہے وہ بچ کے باہر آتا تھا. اسی طرح بہت سارے کیسز میں کمپلیننٹ کا ہونا ضروری ہے، ماں سوائے ٹیررزم کے کیسز کے. ٹیررزم کے کیسز میں اسٹیٹ جو ہے وہ کمپلیننٹ ہوتی ہے اور اسٹیٹ اس کو پرسو کرتی ہے. باقی کیسز میں یہ پروویژن نہیں ہے کہ کوئی بھی آدمی جا کے کمپلیننٹ بنے. کسی کو اس کا لیگل جو ہیئرس ہیں ان میں سے کسی کو کمپلیننٹ بننا ضروری ہوتا ہے. اور تو اس میں ہم لوگ پالیسیز میں ہم لوگ وہ نہیں کر سکتے، ایڈوکیسی نہیں کر سکتے کہ جہاں پہ پالیسی لے کے آ جائے جہاں پہ اگر ایک عورت خودکشی کرتی ہے اتنی بیزار آ جاتی ہے کہ وہ خودکشی تک پہنچ جاتی ہے، اور تو اس کے لیے لیگل طریقہ سے کوئی ایسا لا لے کے آ جائے، لیجسلیچر میں چینج کر لے کہ وہاں پہ جو ہے نا اسٹیٹ ایکشن لے لے کیونکہ وہ وکٹم ہے. ابھی یہ ہوا ہے، یہ ہم نے کوئی 4-5 سال مسلسل اس پہ کام کیا. تو یہ رانی عتیقہ صاحبہ نے ایک قرارداد پیش کیا تھا GB اسمبلی میں، اور اس کی پھر جو اس کا جو گراؤنڈ پہ انہوں نے کام کیا تو ہمیں بھی اس میں شامل کیا تھا. تو ہماری ریکمنڈیشنز پہ انہوں نے ابھی جو بھی سیوسائڈ کا کیس ہوتا ہے گلگت بلتستان میں وہ پولیس انویسٹیگیٹ کرتی ہے، پہلے نہیں کرتی تھی. پہلے ان کی جو فیملی کے لوگ ہیں وہ آگے جب پولیس کو یہ کہتے تھے کہ یہ سیوسائڈ کا کیس ہے تو وہ فائل کو وہیں پہ دفن کرتے تھے. ابھی پولیس ایسا نہیں ہے کیونکہ ہماری ریکمنڈیشنز کے مطابق یہ طے ہوا کہ جو بھی کیس ہوگا پولیس خود جا کے اس کو انویسٹیگیٹ کرے گی، اور اس میں اگر کوئی اوفینڈر پایا گیا تو اس کے خلاف پولیس FIR کرے گی. اور دوسری بات اس سے یہ جو شرمین عبید چنائی وغیرہ نے ایفرٹ کیا اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ یہ شیری رحمان نے ایک بل سینٹ میں پیش کیا تھا. اس کے تحت ابھی نیشنلی یہ بھی ہے کہ آنر کلنگ جو ہے اس کو کرائم اگینسٹ اسٹیٹ ڈکلیئر کیا گیا. تو یہ پروویژنس ہمارے یہاں موجود ہیں. ہمارے یہاں ایشو یہ آتا ہے کہ کمیونٹی پوری آ کے دونوں فرقین کو بٹھا کے اس کو انڈر کارپٹ کرتے ہیں. ہم کمیونٹی کا ایشو بناتے ہیں. مثلا میں یہ کہتا ہوں کہ گوجال کا ایشو ہائی لائٹ ہوگا تو یہ دیامر سے، ہنزا سے، استور سے، گزر سے ہمیں لعنت ملامت کریں گے. تو بہتر ہے اس کو کسی طریقے سے دبا کے اس کو ختم کیا جائے. تو یہ دبانے والا چکر جو ہے، یہ انڈر کارپٹ کرنے والا یہ زیادہ ہے. اس کو آپ ہائی لائٹ کریں، اس کو کیس بنائیں تو اس پہ سزائیں بھی ملتی ہے. آپ نے دیکھا یہاں جو چائلڈ ابیوز کے کیسز ہو گئے تھے ان میں ڈیتھ سینٹنس ملی ہے 2 کیسز میں. یہ جو حسنین کا کیس تھا گلگت میں ان کو ملی ہے، اور دیدار علی کا کیس تھا اشکومن میں ان کو ملی ہے. اسی طرح سیوسائڈس وہاں پولیس نے FIR کاٹا تھا اور اس کو ارسٹ کیا تھا یا نہیں کیا تھا مجھے ایگزیکٹ نہیں پتا. FIR اس کا ہوا تھا، وہ ارسٹ ہونے والے تھے، ہم نے بھی پریشر بل کیا تھا. لیکن بیچ میں کمیونٹی نے کہا کہ نہیں اس میں انویسٹیگیشن میں تو ہمارے معززین کو شامل کیا گیا ہے تو ہم اس کو آگے بڑھانے نہیں دیں گے. تو وہ پھر وہاں سے چیز ختم ہو گئی. ٹھیک ہے، تو یہ ساری چیزیں انوالو ہوتی ہے. تو اس میں جو ہمارے لیے کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ایک بڑے پیمانے پہ اویئرنیس پھیلانے کی ضرورت ہے کہ ہم ڈفرینشیٹ کریں کہ یہ کرائم ہے، کرائم کو ہائی لائٹ ہونا چاہیے اور اوفینڈر کو سزا ملنی چاہیے.
अंडर कारपेट करना कोई हल नहीं है, उससे मजीद जो है मसाइल जन्म लेंगे। ये जब हम तय करेंगे तो ये आसानी होगी। तो इसके लिए तो बड़ी कैंपेन हमें एजुकेशन के इदारों के अंदर, हमें कम्युनिटी के अंदर और ओवरऑल मीडिया के अंदर इसको कैंपेन के तौर पे चलाने की जरूरत है, अदरवाइज ये नहीं होगा। लॉज काफी हद तक ठीक है, लॉज के अंदर उनको ये प्रोविजन है कि सजा मिल सकती है। बिल्कुल, मैं आपकी ये बात इंडोर्स करूंगी कि जो आप कह रहे हैं कि ये कम्युनिटी का हम इशू बनाते हैं, और ये सिर्फ ये नहीं कि अगर गुजराल में कोई इशू हुआ है तो वो हम बाहर नहीं जाने देंगे क्योंकि हुंजा वाले हमें क्या कहेंगे, दियामर वाले क्या कहेंगे, गजर वाले क्या कहेंगे। ये अगर में गांव है, ये गांव के सतह पे भी है, फिर वो उसमें फैमिली आ जाती है, फैमिली के सतह पे भी है कि ये हमने बाहर नहीं जाने देना, क्योंकि वो तो एक तरह से स्टिग्मेटाइज किया हुआ है इस चीज को कि सोसाइटल प्रेशर भी है शायद, और दूसरी लोग डरते इस चीज से कि लोग हमें क्या कहेंगे, ये तो इस तरह हमारी बदनामी होगी, तो अंडर कारपेट करते हैं हर केस को। और शायद कुछ हद तक कम्युनिटी जो इंस्टीट्यूशंस है शायद उनमें भी इस तरह के कुछ वो है कि वो भी ये इस चीज को ज्यादा वो करते हैं कि बस ये यहाँ कम्युनिटी से बाहर ना जाए, उसको उस तरह से नहीं परस्यू करते केस को जिस तरह से उसको करना चाहिए। और इन फ्यूचर अगर हम अपनी कम्युनिटी इंस्टीट्यूशंस पे लोग ज्यादा रिलाई करते हैं, ज्यादा भरोसा करते हैं और वहीं पे जाते हैं अपना केस रिजॉल्व करने के लिए, चाहे जिस तरह भी हो, क्या इन फ्यूचर हम अपनी इंस्टीट्यूशंस को कोई ऐसा प्रपोजल या कोई सजेशन उस तरह से हम पुट अप कर ले, लोकल सतह पे नहीं, रीजनल पे नहीं, नेशनल लेवल पे, जिसमें ये हो सकता है कि अब वो भी फर्क है कि इस्लामाबाद में जो लोग बैठे हुए हैं आर्बिट्रेशन बोर्ड में, उनके एक डिफरेंट माइंडसेट है, वो डिफरेंट तरह से चीज़ों को डील करते हैं। लेकिन जो गिलगित बल्तिस्तान के अंदर या हुंजा के अंदर लोग बैठे हुए हैं, वो एक डिफरेंट तरह से केसेस को डील करते हैं। वो ज्यादा ये कम्युनिटी और सोसाइटी और रिश्तेदार और ये जो भी बायसनेस जितना ज्यादा उसमें आ सकता है, वो उस चीज को वो नहीं करते कि हम बायस नहीं होना इस चीज में। और मोस्टली केसेस में तो शायद ये होता है कि वो आ जाता है बायसनेस, किसी का रिश्तेदार है, जानने वाला है, दोस्त है, तो वो यही चाहते हैं कि बेशक इदारे में है लेकिन उसके हक में फैसला आना चाहिए जो इसका दोस्त या रिश्तेदार है। तो क्या फ्यूचर में हम अपने इदारों को कोई इस तरह प्रपोजल हम पुट अप कर सकते हैं कि ये इस तरह की कोई रिस्ट्रक्चरिंग हो या इसमें कोई हम बेहतरी ला सके, ताकि मसाइल जो है ना ज्यादा होने की बजाय ये कम हो, और जो लाइक क्रिमिनल्स है या जो विक्टिम्स है उनको स्पेशली उनको इंसाफ मिले किसी तरह से। इस सिलसिले में मेरी एक गुजारिश होगी इसरार से पहले, जैसे कि मैंने बोला था कि क्यों ना हम अपनी गवर्नमेंट पे रिलाई करें, तो उसमें बजाय हम मुख्तलिफ इदारों के पास जाने की, क्योंकि वो हमें समझते समझते अभी इतना सारा टाइम हो गया, अब तक नहीं समझे एक दूसरे को, तो क्यों ना हम अपनी ही रियासत, अपनी ही सरकार से जो है ना ये डिमांड करें कि ये जो सर्विसेज है ना बहुत ज्यादा इसमें कॉस्ट नहीं जाता, ये सर्विसेज, ये जो लोकल आर्बिट्रेशन बोर्ड वाली सर्विसेज अगर गवर्नमेंट इंश्योर करे, ये बहुत अच्छा मॉडल है, बहुत बेहतरीन मॉडल है। इसके अंदर थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट डाल के गिलगित बल्तिस्तान के अंदर ही इसको एक मिसाली गिलगित बल्तिस्तान बनाने के लिए एक गवर्नमेंट ही इसके ऊपर इन्वेस्ट करे, थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट डाले, जितना सेटअप उधर है यूनियन काउंसिल लेवल से लेके, गांव में तो हो नहीं सकता, डिस्ट्रिक्ट लेवल से लेके वहीं पे ये चीजें जो है ना सेटअप हो, और साथ में ये भी साथ में इंश्योर हो कि जो पुलिस है, स्पेशली हमारी वीमेन पुलिस, उनको जो है ना थोड़ा सा मुतहर्रिक करें, उनको जो है ना उनसे काम लिया जाए। अभी तक हमने देखा है कि काम नहीं लिया जा रहा है उस तरह, उनकी कोई मतलब इस तरह की हरकत नजर नहीं आ रही हमें, उसको एक बहुत अजीब सी चीज बना के साइड पे बना के रखा है। तो ये जब एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर्स हैं, मैं हमेशा यही कोशिश करती हूँ कि एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर्स को हम मिलके, चाहे वो हेल्थ है चाहे कुछ भी है, अभी हमें जो है ना साथ, अगर हम इवन टाइम एंड नॉलेज का नजराना लगाना चाहते हैं तो उन्हीं इदारों के अंदर लगाएं, उन्हीं हेल्थ को बेहतर बनाने के लिए, इवन सफाई तक के लिए वॉलंटियर्स अगर हम चाहते हैं कि वॉलंटियर करें तो भी बहुत बेहतर हो सकता है, क्योंकि वो हमारे इदारे हैं। अब तक हमने इस तरह डील किया है कि वो कोई गैर इदारे हैं और हम अपने इदारे बना के साइड पे बिल्कुल वो बैठे और उससे इश्यूज हल नहीं हो रहे। तो मेरी गुजारिश ये होगी, बाकी इसरार एक्सपर्ट है इस चीज में, वो उनकी
वो जो है ना क्या कहना चाहते हैं वो मैं सुनना चाहूंगी। ये देखें ना, एक थ्योरी है मोनोपोली ऑफ वायलेंस जो है वो रियासत के पास। क्राइम के केसेस में कम्युनिटी इन्वॉल्व होने की कोशिश करेगी तो ऐसा ही होगा जैसे आर्बिट्रेशन कर रही है। ये रियासत को मतलब उसकी कैपेसिटी बिल्डिंग करने की जरूरत है। इस पे तो काम आप लोगों ने भी काफी डिमांड्स किए, हमने तो, मैं तो प्रॉपर एक इनका यूएनडीपी का प्रोजेक्ट है रूल ऑफ लॉ का, और उसमें मैं उनकी सारी जो डिस्कशंस होती है उसमें मैं शामिल रहा हूँ। हमने इनको कहा कि आप अपनी पुलिस को, जुडिशरी को, ह्यूमन पुलिस स्टेशंस को ह्यूमन राइट्स की ट्रेनिंग्स करवाएं, क्योंकि सेंसिटाइजेशन नहीं है यहाँ। इशू ये होता है कि ये ट्रेडिशनल माइंडसेट से रिस्पॉन्स करते हैं। इनकी गलती नहीं है, जाहिर बात है मेरा एक्सपोजर नहीं है, मेरे पास नॉलेज नहीं है, मैं किसी चीज़ का प्रोफेशनल नहीं हूँ, तो मैं कैसे रिएक्ट करूँगा? मैं ऐसे ही करूँगा जैसे आर्बिट्रेशन करती है, गांव का टीचर है तो वो उसी सोच के मुताबिक रिस्पॉन्स करता है, अच्छा समझ के करता है, हालांकि वो अच्छा होता नहीं है। तो इसी तरह हमें सरकार के अंदर भी हमने देखा कि वो भी जजेस भी बाज दफा आप हैरान होंगे, जजेस की इतनी हाई प्रोफाइल उनकी ट्रेनिंग्स होती है, जजेस के कमेंट्स जो हैं वो एंटी ह्यूमन होते हैं। तो जजेस को ट्रेन करने की जरूरत है, पुलिस को ट्रेन करने की जरूरत है। जब तक ये ह्यूमन राइट्स पर्सपेक्टिव से इन चीजों को नहीं देखेंगे और उस तनाजुर में इसको रिजोल्व नहीं करेंगे, ये चीज रिजोल्व नहीं होगी। अब एक खातून जाती है तो उसकी विक्टिमाइजेशन डबल हो जाती है। आपने जो बात की ना कि खवातीन क्यों नहीं जाती है थाने में, उसको पता है वो डबल विक्टिमाइज हो जाएगी। हुआ है, मैं खुद इस बात का गवाह हूँ। मैंने एक रेप केस में FIR कराया यहाँ गिलगित में, बच्ची के साथ रात के 2 बजे मैं थाना गया, उसका मैंने FIR कराया, बच्ची का भाई भी साथ था। 2 दिन के बाद, उसके बाद मैं अपने काम से गया, मैं किसी मीटिंग के लिए लाहौर गया, तो मुझे बच्ची ने फोन किया कि आपने किस मुसीबत में डाला मुझे। मैंने कहा अल्लाह खैर करे, क्या हुआ? कहती है कि वो जो SHO है उसने मुझे सेक्सुअल वायलेंस करने की कोशिश की। तो अब किधर जाए? मैंने उसके हाई अप से जब मैं शिकायत करता हूँ तो हाई अप्स तो उनकी बात सुनेंगे, वो कहेंगे जी SHO साहब आप बताएं, वो कहेगा नहीं नहीं ये तो मेरा पॉलिटिकल अपोनेंट है, ये तो ऐसे ही बोलता है, ये ह्यूमन राइट्स वाले पैसे खाने के लिए ड्रामे करते हैं। तो बात कहीं से कहीं निकल जाती है और आप कहीं जाते हैं। तो इस सारे के लिए पूरी एक तो ट्रांसफॉर्मेशन की जरूरत है आपकी सोसाइटी की, उसके लिए एक बड़े कैंपेन की जरूरत है और ये जनरेशंस का अमल है। दूसरा, इदारों का बहुत अहम है और हम इनको भी ठीक है, हम कहते हैं आर्बिट्रेशन है तो आप अपने SOPs या अपना जो आपका TORs हैं वो आप तय करें। आप क्रिमिनल केसेस में न जाएं, जिन केसेस में विक्टिम के साथ मजीद ज्यादती होने का खदशा है आप उससे दूर रहें। आप उनको बल्कि ये गाइड करें कि वो थाने की तरफ जाएं। आप जो छोटे इश्यूज होते हैं गांव लेवल पे, किसी जमीन का तनाजा होता है वो आप हल करें, किसी के प्रॉपर्टी का या किसी का और कोई लेन देन का मामला होता है जिनको हम सिविल केसेस कहते हैं उसको आप करें। आप क्रिमिनल केसेस में कर ही नहीं सकते, करेंगे तो विक्टिम विक्टिमाइज होगा, ये तयशुदा बात है। छोटा सा छोटा क्राइम भी हो, आप क्राइम के अंदर विक्टिम की मर्जी के बगैर, हाँ विक्टिम अगर राजी होता भी है तो वो मजबूरी में राजी होता होगा, वो उस पर नहीं राजी होता है। मतलब मवाफिक हालात में कोई विक्टिम, अभी मेरे पास जो खातून आई थी 2 दिन पहले का एक केस है, मैं यहीं पे मेरे ऑफिस में खातून आई, उसने कहा मेरे बॉयफ्रेंड ने ये किया मेरे साथ। हम अभी बातचीत कर रहे थे, उसका चाचा आया, उसने आके कहा मैं तो आपके साथ हूँ, आप क्यों इसको हाईलाइट करती हैं, आप अभी चले घर चले तो फिर बाद में देखेंगे। हाईली क्वालिफाइड खातून थी, ये मास्टर्स है और पढ़ाती है किसी कॉलेज में, इंग्लिश पढ़ाती है, और वो खातून यहाँ से चली गई, परसू नहीं कर सकी, और हमें ये इख्तियार नहीं है कि उसकी मर्जी के बगैर हम उसका केस परसू करें। तो ये ओवरऑल एक जो फियर है, एक खौफ है सोसाइटी में, तो ये पूरा छाया हुआ है और इसका विक्टिम जो है ये खातून है हमारे यहाँ। अब हम इस चीज पे कायल हैं, जितना हमने काम किया, हम ज्यादा चीखते हैं तो लोग ये समझते हैं पता नहीं इनका क्या इंटरेस्ट है, ये क्यों। हमें अंदाजा होता है कि मेरी बच्ची के साथ क्या होगा इस सोसाइटी में, मुझे अंदाजा है वो विक्टिमाइज होगी,
میری بچی کی بچی وکٹمائز ہوگی, میری بہن وکٹمائز ہو رہی ہے, میں اندازہ کر رہا ہوں, وہ وکٹمائز ہوتی ہے تو اس کا مطلب اس کی جنریشن وکٹمائز ہو رہی ہے. میں وہ چیز جب میں سمجھتا ہوں تو میں چیختا ہوں. یہی بات سمجھانے کی ضرورت ہے. ہم عام روٹین میں بھی, میں اور عزیز علی داد کہتے ہیں کہ ہمیں دوسروں کی بیٹی کی آزادی, ہمارے اوپر الزام یہ لگاتے ہیں نا کہ آپ دوسروں کی بیٹیوں کی آزادی کے لیے یہ شور مچاتے تاکہ آپ کے لیے راستہ مل سکے. ہم کہتے ہیں دوسروں کی بیٹیاں چھوڑو, مجھے اپنی بیٹی کے لیے آزادی چاہیے. میری بیٹی یہاں گھر سے بازار میں جا کے میرے لیے آئس کریم لا سکے, اپنے لیے بک خرید کے آ سکے, وہ کسی چائے کھانے میں جا کے 2 کپ چائے پیے اپنے فرینڈس کے ساتھ. مجھے وہ آزادی میری بیٹی کے لیے چاہیے. میں اس کے لیے جدوجہد کر رہا ہوں. مجھے یہ غرض نہیں ہے کہ کون دوسرا کیا کر رہا ہے. تو ہماری ایک سٹرگل یہاں کی اس خاتون کے لیے ہے جو ہماری جنریشنز کی کو دیکھ بھال کرنے کے قابل ہو سکے, اور وہ اپنی جنریشن کہیں تو بریک کرنا ہوگا. یہ سائیکل آف وائلنس کو ایک جگہ میں بریک کرنا ہے, اور وہ بریک ایک بڑی جاندار آواز کے ساتھ ہوگا. ایک چیخیں گے آپ, وہاں سے بریک ہوگا. تو اس بریک کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ نکلے اور چیخے. اسی لیے ہم کہتے ہیں میرا جسم میری مرضی ٹھیک ہے, باقی سارے غلط. آئی تھنک میرے خیال میں ایک اور جو ریکمنڈیشن ہونا چاہیے اس میں یہ ہونا چاہیے کہ اسپیشلی کاؤنسل کے لیے کہ ان کے پاس ایک ٹرین تھراپسٹ ہونا چاہیے یا کاؤنسلر ہونا چاہیے جس کو پتا, جو لٹرلی ٹرین ہو گیا کہ اس کو ڈومیسٹک وائلنس وکٹم کے ساتھ کیسے ڈیل کرنا چاہیے. اسپیشلی اگر وہ تھراپی, اگر وہ موسٹ آف دا ٹائم جو ہے نا ہمارے وہاں بھی جو وکٹم آف ڈومیسٹک وائلنس ہے 95% جو ہے نا وہ چاہتے ہیں کہ وہ اس شادی میں رہے. تو اس کے لیے ان کے لیے تھراپسٹ ہونا بہت ضروری ہے کاؤنسلنگ کا, کیونکہ اگر ان کے پاس کاؤنسلنگ ہو جو ان بائسڈ ہو, جو کسی کا سائڈ نہیں لیتا ہو, جو بات سنتی ہو, اپنی آئیڈیا نہیں دیتی ہو. ہمارا ادارہ آلریڈی اتنا بڑا ہے تو وہ لوگ ٹرین کر سکتے ہیں لوگوں کو, اگر کاؤنسل میں رکھ سکتے ہیں تو لوگوں کو ٹرین کر سکتے ہیں کہ وہ ڈومیسٹک وائلنس وکٹم کے ساتھ کیسے ڈیل کرے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو سب سے بڑا مسئلہ ہمارے وہاں پہ ہے کہ ہماری عورتیں جو ہے نا اس لیے بھی زیادہ تر ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں کہ ان کے ہسبینڈ کا افیئر چل رہا ہوتا ہے یا کوئی مسئلہ ہوتا ہے جن سے جو ہے نا یہ ڈومیسٹک وائلنس کا ایشو بہت زیادہ ہو جاتا ہے, کیونکہ وہ گھر میں چھڑچھڑی ہوتی ہے, اس کو یہ لگتا ہے کہ یہ مجھے چھوڑ کے کسی اور کے پاس جا رہی ہے, اور اس سے جو ہے نا بہت سارے وائلنس ہو جاتے ہیں. اور ہم لوگوں نے دیکھا کہ شہروں میں جو رہ رہے ہمارے جو ناؤ ایجوکیٹڈ لوگ ہیں ان کے ساتھ یہ مسئلہ بہت زیادہ ہے, اور جو ہے نا اس سے یہ ہوتا ہے کہ ان کے بچوں پہ بہت زیادہ اثر پڑتا ہے. ہمارے لیے جو ہے نا ان چیزوں پہ بھی زیادہ وہ کرنا چاہیے کہ اگر کوئی بندہ کسی کے ساتھ شادی کر چکی ہے تو اس کے ساتھ فیتھفل ہونا چاہیے. اگر آپ اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی ہو, اس کو ٹارچر کرنے کی کیا ضرورت ہے, اس کو چھوڑ دو تاکہ وہ بھی اپنی زندگی آزاد گزارے اور آپ بھی اپنی زندگی آزاد گزارے. آپ کسی کو گھر میں بٹھا رہتی ہو جو آپ کے گھر باہر دیکھتے سب کچھ, اور آپ باہر عیاشیاں کر رہے ہوتے ہیں, تو اس سے جو ہے نا بہت سارے جو عورتیں جو ہے نا اس سے بھی مینٹلی ٹارچر ہو جاتے ہیں. اور بہت سارے ایسے ہوتے ہیں جو لٹرلی اگر ان کا ہسبینڈ, اگر ان کی یہ عادت ہے تو اگر ان کا ہسبینڈ ویسے بھی کسی کو ہائی کرے تو وہ مینٹلی اتنی ٹارچر ہو جاتے کہ ان کو ہر چیز پہ ان کو شک ہو جاتی ہے. تو ان عورتوں کے لیے جو ہے نا ہمارے لیے کوئی تھراپسٹ یا کاؤنسلر ہونا چاہیے. ہماری لڑکیوں کو چاہیے کہ وہ زیادہ تر جو ہے نا تھراپسٹ یا سائیکائسٹرسٹ جو ہے نا اسٹڈی کرے. لازمی نہیں ہے کہ ہم سارے ایک ہی شعبہ میں چلے جائیں, ہمیں دوسرے شعبوں کو بھی ٹیکل کرنا چاہیے, کیونکہ ہمارے وہاں پہ سائیکائٹرسٹ کی بہت کمی ہے, اسپیشلی تھراپسٹ, ریگولر تھراپسٹ کی بھی بہت کمی ہے, جہاں پہ عورتیں جو ہے نا یا مرد آ کے ویسے ہی بات کر سکے, اپنے دل کی بڑاس نکال سکے. تو یہ چیزیں بہت ضروری ہے. اور دوسری بات میں جو ڈومیسٹک وائلنس کے بارے میں بات کرنا چاہتی ہوں کہ ڈومیسٹک وائلنس جو ہے نا دنیا کے سارے حصوں میں ہوتے ہیں, کیونکہ ہم لوگ جو یہاں پہ ڈومیسٹک وائلنس دیکھتے ہیں تو کبھی کبھی حالات بہت خراب ہو جاتے ہیں کہ ہم لوگوں کو ان کو گھر ڈھونڈنا پڑتا ہے کیونکہ وہ بہت زیادہ خطرے میں ہوتے ہیں. لیکن یہاں پہ فائدہ یہ ہے کہ یہاں پہ جسٹس کا سسٹم ہے, ایک کانسیپٹ ہے جسٹس کا. جب آپ کے پاس آرڈر پروٹیکشن ہوتا ہے اس کا مطلب ہے کہ وہ بندہ آپ کے ساتھ کوئی انوالو نہیں ہو سکتا ہے, یا آپ اس کو جو ہے نا اس کے ساتھ کوئی ایسا کچھ ہو جاتا ہے اس کو گھر سے نکال کے باہر نہیں پھینک دیتے. اسپیشلی ہمارے عورتوں میں یہ ہوتا ہے جب اس کی ڈیورس ہوتی ہے اس کو ایک صندوق دیتے ہیں, وہ گھر سے نکل جاتی ہے, جبکہ اس کا 10 بچہ بھی ہو پھر بھی وہ گھر چھوڑ کے چلے جاتی ہے. لیکن یہاں پہ ایسا نہیں ہوتا ہے. تو ہمیں بھی وہاں پہ جو ہے نا اگر کوئی عورتیں ڈیورس چاہتی ہے, سپریشن چاہتی ہے, تو ان کو یہ
जो है ना उनको ये हिस्सा देना चाहिए कि क्या वो अपने बच्चों के साथ अलग जिंदगी गुजारना चाहती है। अगर वो चाहती है तो उसको जो है ना उसका और उसके बच्चों का प्रॉपर्टी में जो है ना राइट होना चाहिए, क्योंकि उनका जो बच्चा है जो उसने पैदा किया है और जो हस्बैंड के साथ इतनी सारी जिंदगी गुजारी है, तो उसके मुताबिक जो है ना उनको कंसेप्शन लाइक उनको उसका वो मिलना चाहिए, क्योंकि वो ज्यादातर बच्चों को टेक केयर करते हैं और हस्बैंड बाहर काम करता है, ज्यादातर ऐसा होता है। तो उसमें जो है ना उसमें उसका हक होना चाहिए, और उसके लिए हमारे जो है ना लीगल जो है ना हमें काम करने चाहिए, लेकिन जो हमारी जो MPAs और जो भी है गिलगित बल्तिस्तान में या पाकिस्तान के लेवल पे जो ना उनके साथ काम करना चाहिए। So I think the most important thing I realize here is like the therapy part. Rosina. तो मेरे ख्याल से काफी लंबा जा रहा है, तो आई थिंक वी शुड वाइंड इट अप। तो कोसर, आपके कोई रिकमेंडेशंस या कोई सजेशन, आगे हम इसको कैसे प्रोसीड कर सकते हैं, कैसे इस पे काम कर सकते हैं? मेरा ख्याल है इमीडिएटली अगर हम देखें तो जाहिर है हम खुद तो कुछ कर नहीं सकते, तो ऐसे में सबसे जो बुनियादी चीज है, चलो रिपोर्ट नहीं करते, खवातीन रिपोर्ट नहीं करती, या बच्चे अगर कोई मसले में है, तो हम यूं कर सकते हैं कि इमीडिएटली कोई इस तरह की रिसर्च स्टडी हो जिसमें पता चले तकरीबन गिलगित बल्तिस्तान के तमाम अजला, और पर्टिकुलरली हम जो है ना जिन इलाकों में थोड़े से लोग ओपन है, गुजाल हुंजा ले लें, और एजुकेटेड हैं जो अपना बता सकते हैं, डायरेक्टली नहीं तो एटलीस्ट लिख के दे सकते हैं, उनमें जो है ना छोटी सी स्टडी हमें करनी चाहिए। और वो उस स्टडी के बेस पे, क्योंकि ये बातें जो है ना हम जो कर रहे होते हैं वो ज्यादातर एजम्पशन होते हैं या कुछ केसेस हमने देखे हुए होते हैं, तो ऐसे में अगर इस तरह की छोटी स्टडी करके उसको फिर अपने रखे बगैर बहुत सारे लोगों को, और उसको बहुत ज्यादा आजकल क्या हो रहा है, सबसे बड़ा मसला जो मुझे हर्ट करता है, कोई भी इस तरह का इशू, पैंडेमिक या कोई डिजास्टर कुछ होता है, तो कई लोग खड़े हो जाते हैं कि जी इससे कोई हमें इकोनॉमिक बेनिफिट हो या कोई हमें इस तरह के जो है ना कोई इस तरह की चीजें हो, तो कई लोग इस तरह के आ जाते हैं। और हमारा काज जो है बेसिकली अगर हम कोई कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं जिसमें वॉलंटियरली, ट्रूली वॉलंटियरली बुनियाद पे अगर हम कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, तो उसमें फिर अपने जो हम फिक्र लोगों को लेके ऐसा कोई काम करके फिर क्योंकि हमारे ऊपर इस तरह की कोई ऑब्लिगेशन भी नहीं होती कि जी हम कोई कल को जो है ना किसी को जवाबदेह भी नहीं होते, तो फिर एडवोकेसी हम खुल के कर सकते हैं। तो गिलगित बल्तिस्तान के अंदर ऑलरेडी कई इस तरह के छोटे से ही ग्रुप्स हैं, या इवन जैसे आपने कहा गुजाल लेवल पे आपने बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है, एटलीस्ट मैं तो कहती हूँ कि ये आइस ब्रेकर है आपने लिया है। गिलगित GB वर्किंग वीमेन वाला फोरम हमारे पास है, जिसमें माशाल्लाह से 2500 हमारे पास मेंबर्स हैं, और कई सालों से 2015 से लेके अब तक हम चला रहे हैं। तो ये हमारे पास बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है। हम ये भी नहीं कहते कि हमारे साथ लोग नहीं है या हमारे ग्रुप्स नहीं है, माशाल्लाह बहुत स्ट्रॉन्ग ग्रुप्स हैं जिसके अंदर हम एडवोकेसी कर सकते हैं। और इससे पहले यकीन करें, हमने जब ये नई नई गवर्नमेंट आई थी, इसरार उसमें बिल्कुल हमारे साथ शाना बिशाना थे। हमने कोई चार्टर ऑफ डिमांड बनाया था, इसरार आपको याद हो, अभी तक हमारे पास है, मैं आपसे भी शेयर करूंगी। और हमने कुछ भी नहीं किया था, किसी से डिस्कस नहीं किया था, बल्कि खवातीन को जमा करके उनसे ये राय लेके जितनी भी जैसे इकोनॉमिक है इश्यूज, दूसरे जितने भी इश्यूज हैं, उसका हमने एक समरी बना के डिमांड लगा दे के जो है ना लिख के आपके CM से जो भी हमारे सामने आता हम उनको देते, प्रेजेंट करते देते। मुझे तो अभी इसरार बल्कि उस पे हमें डॉक्यूमेंट भी बीच में करना चाहिए। इस गवर्नमेंट ने ना हमें जो है ना पर्सनली भी कुछ गवर्नमेंट के बंदों ने, और फिर मिनिस्टर ऑफ जो हमारी खातून मिनिस्टर थी उसने भी बहुत इस पे काम किया था ऑनेस्टली। उस चार्टर ऑफ डिमांड पे उसने हमारे होते हुए कोई 4-5 ऐसे हमारे डिमांड्स एजुकेशन से लेके कई, और बीच में तो मैंने ये तक सुना कि इस गवर्नमेंट ने खवातीन के लिए अलग पार्क का भी एहतमाम किया जो कि हमारे चार्टर में था। तो कहने का मतलब ये है कि हमारे लोग बहुत, मतलब ऐसा नहीं है कि कोई सुनने वाले नहीं है, बस हमारे पास कंक्रीट चीजें होनी चाहिए। तो ये जो रिसर्च होगी बिल्कुल चार्टर ऑफ डिमांड की तरह हम प्रेजेंट करें लोगों को, मुख्तलिफ इदारों को, और स्पेशली अपनी गवर्नमेंट को। मुझे ज्यादा उम्मीद अपनी गवर्नमेंट से है, और मैं रिस्पॉन्सिबल भी गवर्नमेंट को बनाना चाहती। और हमारी गवर्नमेंट चूंकि गिलगित बल्तिस्तान छोटा इलाका है और हम जैसे लोग कम ही सामने आते हैं, तो हमारी ज्यादा सुनती है।
तो आगे आने वाली गवर्नमेंट्स भी रिस्पॉन्सिबल होंगी, लेकिन इस गवर्नमेंट ने हमें काफी जो है ना सहूलतें दी थी, जो हमने बोला था हमें सुनते थे, लोग आते थे, मिनिस्टर छोटी छोटी इवेंट्स पे भी हमारे मिनिस्टर आके हमें सुनते थे और हमारी जो है डिमांड्स को सुनते थे। तो ये एक बहुत अच्छा वे फॉरवर्ड है कि हम कंक्रीट कोई जो है ना इसी चीज के बेस पे हम बनाए। छोटी सी स्टडी हमने ऑलरेडी रोजीना को भी मैंने शेयर किया, आप लोगों से भी शेयर करेंगे। करने के बाद नेक्स्ट स्टेप ये होना चाहिए। इसरार साहब, आपके कोई रिकमेंडेशंस या कोई सजेशन मैसेज? जी, मैं ये गुजारिश करूँगा, देखें, कुछ काम तो रियासत के करने के हैं और वो उसको करना चाहिए, उधर ही रेफर करना चाहिए। कुछ काम सिविल सोसाइटी भी कर सकती है, और इस कैंपेन में खास तौर से इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि मर्दों को ज़्यादा से ज़्यादा शामिल करें। आप देखें, मैं जब ख़वातीन की बात करता हूँ तो वो ज़्यादा मतलब पुरअसर इसलिए होती है कि चूंकि मैं उस साइड पे हूँ जहाँ पे ब्लेम आता है कि मर्द ऑफेंडर होता है, अक्सर ये कहा जाता है ना, तो आप मर्द खुद बात करता है तो इसका असर मेरी जात पे भी होता है। ये सारी बातें करके थोड़ा मैं भी सीख जाके बिहेव कैसे करना, तो मर्दों को ज्यादा इन्वॉल्व करना चाहिए। वैसे भी दुनिया में आजकल देखें, यूएन की जो गाइडलाइंस है उनमें ही फॉर शी और मेन केयर कैंपेन, इस तरह की चीजें बहुत ज्यादा है। तो मर्दों को खवातीन के मामले में ज्यादा सेंसिटाइज करने के लिए कैंपेन चलाना चाहिए। आपके ग्रुप में गोजाल की जो खवातीन का ग्रुप है उसके हवाले से मुझे काफी लोगों ने बताया उसमें मर्द नहीं है, आप अपनी यूथ को शामिल करें। दूसरी बात यह है कि आप कुछ स्पेशलिस्ट पैदा करें, एक आध नहीं तो आप करें, जिसका फायदा ये होगा कि वो आपको सही मानों में गाइड करें। बाद केसेस हमने देखा वो सोशल मीडिया में आए थे, मिसहैंड करने की वजह से वो खराब हो, ठीक है। तो कुछ ऐसे स्पेशलिस्ट हो जिनसे आप गाइडलाइन लेके उस पे इंटरवेंशन, ये बहुत मुश्किल मामला है। मैं ह्यूमन राइट्स के केसेस में करता हूँ, मैं कितना विक्टिमाइज हुआ कौसर को पता है, मेरे ऊपर कई केसेस भी हुए, मेरे ऊपर थ्रेट भी हुआ, मुझे मारने के लिए भी कोशिश की गई। इंटरवेंशन मुश्किल काम है, इसके लिए बहुत संजीदगी से और ठंडे दिमाग से इंटरवेंशन करना होगा। एकदम करेंगे तो उसके रिपरकशंस होते हैं वो इतने खतरनाक होते हैं कि आप विक्टिम को भी नहीं बचा सकते, आप जो विक्टिम का सपोर्ट करने वाला ह्यूमन राइट्स डिफेंडर है वो भी खतरे में पड़ जाता है। यहाँ हुआ है, ऐसे केसेस बहुत सारे हैं, तो इस बात का भी ख्याल रखें। सबसे ऊपर मर्दों को शामिल करें। सेकंड में इंटरवेंशन के लिए स्पेशलिस्ट की राय लेना बहुत जरूरी है। तीसरी बात ये है कि कम्युनिटी, ये जो आप बात कर रही थी सिस्टर कि ये जो आपने कहा कि ये थेरेपी और मेंटल हेल्थ के हवाले से, ये तो हमारी कम्युनिटी कर सकती है ना, कि साइकेट्रिस्ट रखे, साइकोलॉजिस्ट रखे, कम्युनिटी के अंदर ऐसे लोग पैदा करें जो काउंसलिंग कर सके। ये काम तो इजी है, ये काम कम से कम हमारे हेल्थ सर्विस को ये काम करना चाहिए। और तीसरी लेवल पे हमें सरकार के साथ भी, सरकार को एंगेज करने की जरूरत है, और ये एंगेज आप डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी कर सकते हैं। मसलन वहाँ के डिप्टी कमिश्नर और एसपी के पास ये प्रोविजन होता है कि वो लाके अपनी फीमेल पुलिस स्टाफ को ट्रेन कर सके। डीसी के पास ये प्रोविजन होता है कि वो अपने स्टाफ को ट्रेन करे, उसके अंडर में एक प्रोजेक्ट भी लॉन्च हो सकता है। सरकार ओन कर की असल में क्रिमिनल केसेस में सिक्योरिटी बड़ा इश्यू होता है, और दूसरा इश्यू ऑफेंडर को सजा दिलाना होता है। ये दोनों प्रकार कर सकते हैं, हम सिक्योरिटी नहीं दे सकते। यहाँ हुआ ऐसा, मैंने लड़की को शेल्टर देने की कोशिश की तो मेरे ऑफिस में 3 लोगों ने आके मुझे पिस्तौल दिखाया कि तुम ये क्या काम कर रहे हो, हमारी लड़की को लाके तुम प्रोटेक्शन दे दोगे। तो इस तरह की चीजें होती है। तो बस मेरी तरफ से ये गुजारिश है, मर्दों को ज्यादा शामिल करें, उनको सेंसिटाइज करने की जरूरत है। ये ट्रांसफॉर्मेशन का काम होगा। सारे मर्दों को मैं कहूंगी, सारे मर्दों को मुश्किलात में कमी नहीं आएगी। सारे मर्दों को भी शामिल ना करें। मुझे लगता है हमें सेफ स्पेस की बहुत जरूरत होती है। खुद हमारी खवातीन को हैंडल करना हमारे ग्रुप्स के अंदर मुश्किल होता है, मर्दों को भी लाएंगे तो वो तो गालियां दे दे के, कुछ खवातीन बन के भी आती है ना रोजीना, सॉरी लड़के आते हैं और वो गालियां देते